बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आज इंशाअल्लाह हम आयत नंबर 155 से 163 163 तक ग्रामेटिकल एनालिसिस और तर्जुमा करना सीखेंगे इंशाअल्लाह। आए सफिया, आयत जी 155 आप इसको पढ़ें। जी इन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना तवल्लव मिनकुम यौमा इल्तक़ल जमआन इन्नमा इस इन्नमा इस्तज़ल्लहुमुश शैतानु बिबअदि मा कसबू। पूरी आयत पढ़ना सिस। पहली आयत है, चलिए पूरी पढ़ दीजिए। जी वलक़द अफ़ल्लाहु। जी जी मैंने कुछ नहीं कहा सफिया, कंटिन्यू मैं कीजिए, पढ़ें। आवाज से वलक़द अफ़ल्लाहु अन्हुम इन्नल्लाहा गफ़ूरुन हलीम। देखिए आप सब बहनें इस चीज का ख्याल किया कीजिए, जब जैसे ही आप ये ज्वाइन करती हैं लिंक, तो साथ सबसे पहला काम अपनी आदत बना लीजिए कि म्यूट किया कीजिए, अपने जो आपके ये माइक्स हैं इनको आप ऑफ किया करें। ठीक है, इंसान है, हम सब बाज दफा मुगालता हो सकता है, गलती लग जाती है, लेकिन एहतियात किया कीजिए, आपको भी शर्मिंदगी का सामना ना करना पड़े। जाहिर है हम सब अपने घरों में बाज दफा बड़े प्राइवेसी के साथ बैठे होते हैं, और इस तरह माइक पे सब बाकी किसी भी बात को सुने तो आपको भी अच्छा नहीं महसूस होगा, क्लास में भी डिस्टरबेंस होती है। अच्छा सफिया, आप ये तिलावत जब करती हैं माशाल्लाह, वैसे तो आपके मखारिज मुझे लग रहा है कि अच्छे हैं, मैं कोई तजवीद की टीचर नहीं, मैं वैसे ही पूछ रही थी, जैसे आपने पहले यौमा अलग कर दिया, फिर इल्तकल जमान अलग कर दिया, तिलावत करते हुए बेटा कोशिश किया करें कि एक ही सांस में, तो चले बाज दफा ब्रेक हो जाता है, जो हो सकते हैं ना उनको मिलाकर पढ़े, यौमल तका, इस तरह से यौमल तकल जमान, और आगे आपने फिर इधर क्या पढ़ा था, हाँ ये आपने इन्नमस इस्तज़ल्ला, पढ़ना। हाँ इन्ना मस्तज़ल्लाहुम, बेहतर ये है कि इनको मिला के पढ़े इंशाल्लाह। एक दिन ऐसा आएगा कि जब हमें ये ग्रामर की वजह से, अल्लाह ताला की तौफीक से, जब इसका थोड़ी बहुत तरकीब करनी आ जाएगी और तर्जमा करना आ जाएगा ना, तो फिर हमें अंदाजा हो जाएगा फिर हमने कहाँ रुकना है, फिर हमने किस चीज को पढ़ना है, तो उसे कहाँ पे किस तरह जोर देना है, कहाँ पे खुशी वाली बात है, कहाँ पर कोई परेशानी वाली, तकलीफ वाली, कोई वईद सुनाई जा रही है, तो वो फिर हमारी टोन इंशाल्लाह उस हिसाब से तिलावत करते हुए इसमें वो जी उतार चढ़ाव ऑटोमेटिकली अल्लाह की तरफ से आएगा इंशाल्लाह। जी इन्ना से शुरू हो रही है आज की आयत, तो इन्ना आ गया। जी इन्ना जो है हरफ मुशब्बा फेल है सिस। इसका एक इसम होता है, खबर होता है सिस। तो यहाँ पर अल्लज़ीना तवल्लो मिनकुम यौमा इल्तक़ल जमआन, ये पूरा इसमें ना होगा, जैसे कि अल्लज़ीना इसमें मौसूल है, जब इसका सिला होता है, सिला आता है, तो पूरा मिलके इसमें ना होगा सिस। अल्लज़ीना इसमें मौसूल, तवल्लो जो है ये माजी है, सिर्फ तफाउल से है, वहू लाम या है उसका मादा, तवल्ला तवल्ला, और इसमें फाइल जो है हम है सिस, फेल फाइल हो गया ये। के या वाओ ज़मीर कह लें, या जिन्होंने हम पढ़ा है शाबाश। तो अल्लाह जीना आ गया, इसम मौसूल आ गया, जब भी इसम मौसूल आएगा वो अधूरा होता है, आगे उसका सिला मस्ट होता है। सिला दो सूरतों में आता है, या तो वो जी जुमला जिसमें इस्मिया फेलिया या फेलिया, और या फिर शिबू जुमला, और ज्यादातर जुमला फेलिया ही सिला मिलेगा। फिर मौसूल सिला मिलकर कभी भी पूरा जुमला नहीं बनते, जुमले का हिस्सा बनते हैं, और यहाँ पर ये क्या बन रहे हैं मौसूल सिला मिलकर, ये पूरा मिलकर इसमें ना होगा ना सिस। इस्मु इन्ना बन रहा है, शाबाश। तो ये जो अल्लाह जीना तो इसम मौसूल हो गया, आगे उसका सिला कहाँ से कहाँ तक है, ये तवल्लो तवल्लो मिनकुम यौमल यौमल तकल जमआनी तक है सिस। यहाँ तक इसका सिला, ये जुमला फेलिया यहाँ तक बन रहा है। तवल्लौ का आपने बता दिया, मिनकुम जार मजरूर इसके मुतल्लिक हो गए। आगे जी यौमल तकल जमआन को क्या बनाएंगे, इसको जो है यौमा ज़र्फ होगा सिस, और इल्तका जो है फेल इफ्तिआल से है सिस। लाम डॉट या मादा है और ये माजी है, इल्तका, उसका फाइल जो है अल जमआनी है सिस। शाबाश। ये बहुत अभी सारी बहनों ने ख्याल करना है कि बाज दफा ना, स्पेशली बिगनर्स को ये गलती लग, बल्कि किसी को भी लग सकती है, पुराने लोगों को भी लग सकती है, ऐसी कोई बात नहीं है। ये अल लगा हुआ है ना, तो शायद जेहन में आ सकता है, हो सकता है कोई मजदर हो या कोई ऐसी चीज हो, ऐसे
या कुछ ऐसा हो जिस पर अल लगा हो, इसम है, इसम ज़हन में आ सकते हैं आपके, तो ये इसम नहीं है, ये अल्तका इन्होंने बता दिया। आपने मादा बाब क्या बताया? इल्तका का लाम कौफ या मादा है और इफ्तिआल से है, इल्तका यल्तकी, ये माजी है sis। शाबाश। तो यौमा आ गया, तो यौमा क्या बनता है? यौमा ज़र्फ बनता है ना sis, ज़र्फ ज़र्फ और बनता ये है। मुज़ाफ इलैहि मिलकर मफूल फीही बना तवल्लो का। मफूल फी कर लें या मुतल्लिक कर लें, ठीक हो गया। तो ठीक है अब इल्तका का आपने बता दिया, इसका फाइल क्या है? जी, इल्तका अलजमानी है, शाबा, ये जम अलजमूई उन, हाँ उसकी क्या है ये? जमा है, मुसन्ना है ये। मुसन्नथ सॉरी, हाँ ये मुसन्ना है, जमान। दो जमात है, जमात होता है जमून, उसकी ये, उसका ये मुसन्ना है। तो चाहे वाहिद हो फाइल, चाहे मुसन्ना हो, चाहे जमा हो, सीगा हमेशा ये जो है ना फेल का, वो पहला या चौथा इस तरह से ही आएगा। ठीक है, जुमला फेलिया में, जुमला इसमिया में तो आपको पता है ना कि अकॉर्डिंगली उसका और सिनेरियो होता है। तो अब इसमें ये कि इल्तका पहला सीगा था, तो चलिए यूं, जिन्होंने इस तरह से याद किया हुआ है कि जी जब पहला और चौथा सीगा आ जाएं तो उनका फाइल कभी अंदर कभी बाहर, इनके अंदर जमीर भी हो सकती है, बाहर जाहिर भी हो सकता है, इनके अलावा बाकी किसी का बाहर नहीं आएगा, सबका अंदर होता है। अच्छा यहाँ पे थोड़ा रुक जाएं, माशाल्लाह ठीक हो गया। तवल्लौ फेल अपने एक मुतल्लिक मिन को और दूसरा मुतल्लिक कह लें या मफूल फी कह लें, यौमल तकल जमान, उनसे मिलकर जुमला फेलिया हो गया। और ये सिला बन रहा है अल्लाजीना, अल्लाजीना मौसूल अपने सिला से मिलकर इस्मो इन्ना। इसकी खबरों इन्ना मैं आपसे बाद में पूछती हूँ। ये बहुत दफा वैसे हम रिवाइज कर चुके हैं, लेकिन फिर आज एक दो लफ्ज बड़े इंपॉर्टेंट और बहुत यूज होने वाले हैं, डिक्शनरी में से देख लेते हैं। तवल्लौ और ये जो इल्तका है, इन दोनों को देख लेते हैं। आगे बहुत सारे फिर अल्फाज ऐसा ऐसा टाइम नहीं मिलता तो रह जाते हैं, तो इनको देख लेते हैं। इनका यूं है, तवल्लौ को पहले देखें, पेज नंबर 525 निकालें। वाओ लाम या है, लुत्फुर रहमान साहब की डिक्शनरी से, जिनके पास इसकी हार्ड कॉपी है, बुक है, ठीक है, जिनके पास इसकी ऐप है वो वहां से कर लें, नहीं है कुछ तो चलिए सुन लें। लेकिन बाज दफा देखने से बहुत फायदा होता है, जिस तरह सुनने में कानों की भी मेमोरी होती है, इस तरह देखने में आंखों से भी देखी हुई बहुत सारी चीजें याद रह जाती हैं। अच्छा ये हम बहुत दफा कर चुके हैं, फिर हम देख लेते हैं। ये अगर बाब तफईल से आए तो इसका मतलब होता है वल्ला युवल्ली से, यानी कि उन्होंने लिखा है कि बुनियादी मफहूम है करीब करना। ठीक है, अगर आपने पीछे से आपको इसके मतलब पता हो, एक्चुअली वो जो वली हमने तो वो किया ही नहीं, वो जो बाब हासिबा से है, वालिया यौलियू, ठीक है, और उसके फिर वो उसके अपने मजदर हैं, उनके हिसाब से उनके मुख्तलिफ माना है, उसमें ये किसी के करीब होना भी है। अच्छा खैर, उसके बहुत सारे माना है, वो अगर आपको टाइम मिले देख लीजिएगा, वो भी काफी इस्तेमाल होता है। ये बात तफील से आए तो इसका बस सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करते हैं। आपको इतना नहीं याद रहता कि अब बुनियादी क्या है मफहूम, बात दफा हो जाए याद तो अच्छी बात है, क्योंकि अगर बुनियादी मफहूम पता हो ना तो उससे बाकी उसके मतलब की तरफ, मुख्तलिफ माना की तरफ जाने में आसानी हो जाती है। अच्छा जी, एक माना है किसी को किसी की तरफ फेर देना। ये अगर आप मिसाल पढ़ लेना नीचे से सूरह बकरा की जो लिखी हुई है, आपको कभी भी नहीं भूलेगा इसका मतलब इंशाल्लाह। दूसरा होता है किसी की तरफ पीठ फेरना या पीठ फेर कर चल देना। इनकी सबकी मिसालें देख लीजिएगा, आपको इंशाल्लाह ज्यादा समझ भी आएगी, मतलब याद रहेगा। अब यही मादा अगर बाब तफाउल में जाता है, उसके भी मुख्तलिफ माना है। उसका एक माना होता है कि किसी से मुंह मोड़ लेना, बेरुखी करना। अब मैंने बड़ी दफा ये डिस्कस किया कि जब आप किसी से मुंह मोड़ लेते हैं, पूरा बैग फर्ज करें आपने फिजिकली भी मुंह मोड़ लिया, इसमें फिजिकली भी आता है, फिजिकली भी मुंह मोड़ लिया और बेरुखी करना भी, फिजिकली मोड़ लिया एक की तरफ से, तो एक की तरफ से मोड़े तो दूसरे की तरफ मुंह कर भी रहे हैं ना, तो दोस्ती करना भी इसका माना होता है। बाकी ज्यादातर ये होता है कि जब किसी से मुंह मोड़ते हैं ना तो वो अन के सिला से आता है, लेकिन जरूरी बिल्कुल भी नहीं है। सिले का रूल याद रखें, ये सिला कोई 100% अप्लाई नहीं होते, ज्यादातर आते हैं, ज्यादातर आपकी आसानी का बायस बनते हैं, बाज दफा नहीं आते। आपने खुद से कॉन्टेक्स्ट से अंदाजा करना है। जैसे ये अभी इसी आयत में भी देख लें, इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि कोई सिले के साथ आए। अच्छा अब यूं है कि बाबे तफील से आए तो उसका मतलब होता है कि पीठ फेरना, पीठ फेर कर चल देना। बाबे तफाउल से आए तो होता है मुंह मोड़ना, या फिर चलें किसी की तरफ रुख करना, दोस्त बनाना।
لیکن اس کا زیادہ تر ترجمہ ویسے ہی باب تفاؤل سے آیا ہے، اور یہ منہ موڑنا ہونا چاہیے اس کا پراپر، اگر گرامر کے حساب سے آپ ڈکشنری کے حساب سے کریں. لیکن اس کا بہت سارے لوگوں نے، علماء کرام نے اس کا یہ پیٹ پھیرنا ہی کیا ہوا ہے. اور کیونکہ یہ سارا آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، یہ جو جتنی بھی آیات ہیں یہ زیادہ تر اس میں یہ غزوہ احد سے ریلیٹڈ ہیں، اور وہ اگر آپ کے ذہن میں بیک گراؤنڈ ہے تو آپ ان چیزوں کو بہت جلدی جلدی سمجھتی جائیں گی انشاءاللہ. یا پیٹ پھیر کر جو چل پڑے تھے. اب ویسے منہ موڑنا بھی کر لیں تو کوئی حرج نہیں، لیکن پیٹ پھیرنا کر لیں. میں بتانا یہ چاہ رہی تھی کہ ڈکشنری کے حساب سے مختلف ابواب میں مختلف معنی ہوتے ہیں، لیکن بعض اوقات کانٹیکس کے حساب سے ترجمہ تھوڑا بہت آپ اوپر نیچے اکارڈنگلی کر سکتے ہیں. یہ ہو گیا. دوسرا ہے جی التقا. بہت زبردست ہے یہ لام قاف یا پیج نمبر 428 428 نکالیں. یہ میں نے ایک دو دفعہ پہلے بھی کیا تھا. بالکل یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ایسی چیزوں کو بالکل یاد نہیں کرنا، یہ وقت کے ساتھ خود ہی آ جاتی ہیں انشاءاللہ. جب ہم مختلف زیادہ صورتیں پڑھ لیں گے، کسی صورت میں کسی باب سے آئے گا، کسی میں کسی باب سے آئے گا، تو یہ چیزیں ایسا ایسا نالج بڑھتا جاتا ہے. صرف آپ کو وہ ایک ہوتا ہے نا عربی کی، اس میں کتنی وہ گہرائی ہے، کتنی وسعت ہے، اور کتنی خوبصورتی ہے، صرف وہ بتانے کے لیے کبھی کبھار جب مجھے موقع ملتا ہے تو میں ضرور شیئر کرتی ہوں. باب سامیہ سے آئے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کسی کے سامنے آنا، کسی سے ملنا، بس. باقی اس ڈکشنری میں ماشاءاللہ بہت کچھ دیا ہوا ہے، قرآن پاک کے زیادہ تر الفاظ کو کور کیا ہوا ہے. کسی سے کوئی اس میں ذات آ رہا ہے، کوئی یہ اس میں فاعل، اس میں مفعول، اس میں ظرف، کچھ بھی آ رہے ہیں اس میں، بلکہ فعل امر تک انہوں نے یہ سارے آپ کو لسٹ دی ہوئی ہے. وہ اب اتنا تو نہیں میں ڈسکس کر سکتی. باب تفعیل سے اگر آئے، نہیں اس سے پہلے باب افعال سے ہی، اور بہت کامن ہے، یہ پچھلی دفعہ بھی گزرا ہے. اس میں ہوتا ہے ڈالنا، یا کسی کو کسی کے سامنے کرنا یا ڈالنا. اچھا، یہی مادہ اگر باب تفعیل سے آئے تو کسی کے سامنے ڈالنا، دینا. اور اگر آپ مثالیں دیکھتی جائیں گی نا جب فارغ ہو کلاس کے بعد میں یا تیاری کرتے ہو، تو بہت زیادہ سمجھ بھی آتی ہے اور یاد بھی رہتا ہے. یہی مادہ باب مفعلہ میں لے جائیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے ایک دوسرے سے ملنا، ملاقات کرنا. اچھا دیکھیں، ہو سکتا ہے کہ دو باب کے معنی سیم بھی ہوں، لیکن کہیں نہ کہیں جو باب کی خصوصیات ہوتی ہیں نا، وہ اپنا اثر چھوڑتی ہیں اس کے مفہوم میں، اس کے ترجمے میں. تو اب باب کی اہمیت کو ذہن میں رکھیں. باب تفاعل سے آ جائے، آپ کو پتہ ہے اس میں کوئی بتکلف کوئی چیز کوئی کام کرنا، تو اس میں اسی طرح لکھا ہوا ہے بتکلف کسی کے سامنے آنا، استقبال کرنا، اور کسی سے کچھ حاصل کرنا، یعنی کہ سیکھنا. اب آپ دیکھیں کہاں ملنا، کہاں سیکھنا، خوبصورتی چیک کریں. اور یہی آج کی آیت میں باب افتعال سے آئے تو اہتمام سے ملنا. اور آیت کے کانٹیکس میں آپ جانتے ہیں کہ یہاں پر جب دو جماعتیں آمنے سامنے ہوئیں، ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوئیں، ایک دوسرے سے ملیں، بیسیکلی ایک دوسرے سے لڑیں، تصادم ہوا، جنگ ہوئی، لڑائی ہوئی. ٹھیک ہے، تو آپ اس معنی میں بھی کر سکتی ہیں. ترجمہ کریں صفیہ، ابھی اسم و انا کا کریں بس. جی. بے شک وہ لوگ جو تم میں سے اس دن پیٹ پھیر گئے جب دو جماعتیں بڑھے بے شک وہ لوگ جو ان کے تم میں سے اس دن پیٹ پھیر گئے یا منہ موڑ گئے، یا چلیں پیٹ پھیر گئے زیادہ اچھا ہے، یہاں پہ سوٹ کر رہا ہے. تو اس دن پیٹ پھیر گئے جس دن دو جماعتیں آمنے سامنے ہوئیں، یا ان میں تصادم ہوا، یا وہ لڑی. ٹھیک ہو گیا جی. چلیں خبر انا بتائیں. جی. انما استزلهم الشیطان ببعض ما کسبوا، یہ جو ہے خبر انا ہے سیس. انما جو ہے کلمہ حسر ہے سیس. انما ما آیا تھا مائے کافا ہوگا، انا حرف مشبہ فعل، میم ما جو ہے مائے کافا ہے. تو یہ تو کلمہ مائے حسر ہو کافا جاتا آتا ہے تو پھر انا کا پہ کیا اثر چھوڑتا ہے؟ ہے جب اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا سیس، ختم ہو جاتا ہے. ہاں، اب انا کا کوئی اسم نہیں ہوگا، کوئی خبر نہیں ہوگی. اور مائے کافا ان کے اور انما کیا کرتے ہیں، ترجمے پہ کیا اثر ہوتا ہے؟ انما جاسیس جی تاکیدی آتی ہے. نہیں بیٹا، تاکید مطلب میں اس اور میں حسر میں تاکید تھوڑا بھی سا نہیں ہوتی فرق اور ہوتا ہے. حسر صرف پیدا ہوتا حسر. اچھا. ہے. حسر، تاکید اور حسر میں تھوڑا فرق ہوتا ہے، یہ سب نے ذہن میں رکھنا ہے. تاکید میں بھی زور ہے، لیکن حسر کا مطلب ہوتا ہے بس بات صرف یہی ہے، اسی کے ارد گرد گھوم رہی ہے. اور جب انما آتا ہے تو پھر بہتر یہ ہے گرامیٹیکلی کہ آپ اس کا بے شک کے ساتھ پھر ترجمہ نہیں کرتے. پھر اس کا ترجمہ اصل میں جو اس کا ترجمہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ
बात तो सिर्फ ये है, ठीक है, बात सिर्फ ये है या इसके सिवा कुछ नहीं, बात इसके सिवा कुछ नहीं, ये 2-3 तर्जमे इसके असल में ये होते हैं। ठीक है, हमारे यहाँ बाज़ दफ़ा इस चीज़ का ख्याल नहीं भी रखा जाता, चले कोई बात नहीं, थोड़ा लंबा भी बन जाता है, लेकिन ज़हन में रखना है आपने। अच्छा जी, इन्नमा आ गया आगे, इस्तज़ल्लाहुम, ये क्या है? ये जो है फेल है सिस, मादा का जा लाम लाम, माजी है, इस्तेफाल से है। इस्तजल्ला इस्तजिल्लु माजी में जा रहे हैं सिस, और इसका ये फेल है, और इसमें हुआ फाइल है। हुम जो है मफुल बिही है सिस। सॉरी हुआ सॉरी फाइल सॉरी है। सॉरी, शैतान फाइल है। जी जी, अश-शैतान, क्योंकि देखिए पहला और चौथा सीगा आए तो हमेशा पहले आगे देखकर फिर फाइनल बताया करें, क्योंकि जी, उसका आगे भी आ सकता है। तो इसका फाइल अश-शैतान है, और इसका मफूल क्या है यहाँ पर? अब हुम क्या हुम बन जो रहा है? है मफुल बिही है सिस। शाबाश। इस्तजल्ला तो हुमु ये हुमुल, मफूल को तो फाइल के बाद आना चाहिए, तो ये हाँ पहले आ गया, तो क्या यहाँ पर हसर पैदा होगा? होगा ना सिस, तो नहीं पहले बेटा, यहाँ पर आने। पैदा नहीं होगा, क्योंकि जब कभी अच्छा अच्छा, मैंने 4 सूरतें अटैच, बताई थी हाँ हाँ सिस। फाइल और मफूल के आने की, जिनमें बस एक याद रख लें, अगर मफूल जमीर हो और फाइल जाहिर हो, तो मफूल को मजबूरी होती है पहले लेकर आना। उसका मतलब ये नहीं है कि जरूरी नहीं कि हसर पैदा हो रहा, ठीक है। बाकी दोनों फाइल और मफूल दोनों जाहिर भी हो सकते हैं, दोनों जमीर हो सकते हैं, दोनों में से एक वक्त में एक जाहिर एक जमीर। तो बस जब ये सूरत हाल हो, ये सिचुएशन हो कि मफूल जो है जमीर है, फाइल जो है जाहिर है, तो मफूल बाद में अकेला हम कैसे लाए, हम शैतान के बाद वो मजबूरन आपको उसके साथ जोड़ना पड़ता है, फेल के साथ। तो ये हसर का मफहूम नहीं है, बाज़ दफ़ा हो सकता है कभी हो, यहाँ पे नहीं है, नॉर्मल है। आप नॉर्मल तर्जुमा करेंगे, पहले फाइल का, बाद में मफूल का। तो जी, आगे चलें, ठीक है जी। बीबाद को क्या बनाएंगी? अभी बात जो है ये बी जो है जार है सिस, जार, और बाद जो है मुजाफ है। माँ जो है इसमें मौसूल है सिस, इसका सिला जो है कसबू है। काफ शाबाश तीन बा से, जुआद से है कसबा यकसिबू, माजी है इसमें हुम शाबाश, माशाल्लाह। फेल। मौसूल सिला मिलकर ये अब ये उसके लिए मुदाफ इलैह बन रहे हैं बाद के लिए, क्योंकि कुल्लू, कुल्लुन, बादुन, गैर, ये अक्सर क्या होता है, ये आते ही हैं इसमें, ये मुदाफ बनकर आते हैं, तो इनके बाद ठीक है मुदाफ इलैह। शाबाश। तो अब ये जो माँ का सबू मौसूल सिला, ये मुदाफ इलैह बन गया इसका, तो बाद अपने, ये खुद ज़र्फ है, सॉरी खुद मुदाफ है, अपने मुदाफ इलैह से मिलकर बा हर्फ जर के लिए ये हो गया मजरूर, तो जार मजरूर मुतल्लिक फेल। तो इस तजल्ला फेल अपने फाइल अशैतान अपने मफूल, सारा डिटेल अब इतना क्लास में तो हम डिस्कस नहीं करेंगे, आपको वैसे आना चाहिए कौन सी जमीर है। अच्छा, उसके साथ और अपने मुतल्लिक के साथ मिलकर जुमला फेलिया होकर खबरू इन्ना बन गया, और इन्ना अपने इसम और खबर से मिलकर जुमला इस्मिया बन गया। खबरू इन्ना का तर्जुमा कर दें। जी सिस। शैतान ये इसके सिवा कुछ नहीं, शैतान ने इन्हें बाज आमाल की वजह से फिसला। हाँ, या या बाज से मुराद बिल्कुल यहाँ पे बाज आमान है। शाबाश। फिसला, फिसला, या फिसला जो नहीं, इस्तदल्ला फिसला नहीं, फिसला। फिसलाया। देखें, ये सुलासी मुजर्रद से आए ना, तो जी, होता है फिसलना। बाबे इफाल से आए तो होता है अच्छा फिसलाना। फिसलाया, जी इस जी बाब जी। से जब आता है तो फिसलाने या चाहना, फिसलाने की कोशिश करना, ये फिसलाना चाहना। लेकिन हम तर्जुमे में जरूरी नहीं कि हम कहेंगे शैतान ने फिसलाना चाहा, आप ये भी कह सकती हैं शैतान ने फिसला दिया। फिसला दिया, जी, हाँ, तो इसका फिसलाया। तर्जुमा करें। जो इन्होंने कमाए थे या किए थे। तो भी बाद का कहाँ फिट किया आपने, मुझे पता नहीं चला। शैतान ने इन्हें इन बास आमाल की वजह से, इन बास आमाल की वजह से बोले ना। शाबाश शाबाश, माशाल्लाह माशाल्लाह, बिल्कुल ठीक है जी। हाँ जी, बाबे इस्तिफाल है ये, ठीक है जी, उन्होंने जी बताया था ये, इन्होंने सफिया ने, जा लाम लाम बाबे इस्तिफाल। अच्छा, शाबाश। एक दफा मैं फिर कर देती हूँ, 2-3 तरीके से किया जा सकता है। और देखिए, इन्नमा का थोड़ा तर्जुमा लंबा है, मैं हर दफा नहीं करूंगी, वैसे मैंने आपको बता दिया, चाहे फिर कुछ भी ना करें, लेकिन ज़हन में आपके होना चाहिए कि अब यहाँ हसर पैदा हो रहा है, और यही सारी बात है। बात अब सारी इसी के इर्द गिर्द घूमेगी। शैतान ने, फाइल का पहले, फेल का सबसे आखिर में, शैतान ने उन्हें फिसला दिया।
ان کے بعض اعمال کی وجہ سے جو انہوں نے کیے یا کمائے یا کیے کر دیں. ٹھیک ہو گیا. یوں بھی کر سکتے ہیں شیطان نے انہیں ان بعض اعمال کی وجہ سے پھسلا دیا جو انہوں نے کیے. اور یہ بھی کر سکتے ہیں اگر آپ نے بہت ہی گرامر آپ پہ چھائی ہوئی ہے اور آپ بالکل اس کو ویسے ہی کرنا چاہ رہے ہیں قواعد کے مطابق، لیکن ضروری نہیں ہے کہ قواعد کے پیچھے بالکل آنکھیں بند کر لیا کریں. آپ یہ دیکھا کریں ہمارے ہاں اردو میں ہم اس طرح بات کرتے بھی ہیں کہ نہیں. شیطان نے انہیں بعض اعمال کی وجہ سے جو انہوں نے کیے پھسلا دیا. ٹھیک ہے، بالکل آپ فیل اگر اینڈ پہ لے کے جانا چاہیں. باقی پہلا ایک دو بہتر ہے وہی کر لیں. آگے جی مکمل کریں اس کو آیت کو. والا جی. قدب اگلا حصہ شروع ہو رہا ہے. وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْهُمْ، وہ جو ہے استنافیہ ہے سیس. لام جو ہے یہ جواب قسم پر جواب قسم ہے سیس. یہاں ہاں لقد، پر شاباش. یاد رکھیں جب لقد آیا کرے نا، دیکھیں یہ جو قسم اور جواب قسم کے کچھ اسلوب ہوتے ہیں جو ابھی کبھی آگے موقع ملے گا. آج بھی آ رہے ہیں لیکن آج اتنا ٹائم نہیں ہوگا. میں انشاءاللہ پھر کبھی آپ سے شیئر کروں گی. بس موٹا موٹا بتا دیتی ہوں. قسم اور جواب قسم کے کچھ سٹائل ہوتا ہے، انداز ہوتا ہے. بعض وقت قسم نظر بھی آ رہی ہوتی ہے، بعض دفعہ نہیں. اب جواب قسم کا پہچان آرام سے آپ کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر جواب قسم جس طرح جواب شرط کا ہم کہتے ہیں نا، یہ جملہ اسمیہ ہے تو اس پر فا ضرور آئے گا، ماضی ہے تو کبھی نہیں آئے گا، سا سوفا ہے، ایک پوری لسٹ ہم گنواتے ہیں. اسی طرح جواب قسم بھی پہچانی جاتی ہے. اگر تو جواب قسم جملہ اسمیہ ہے تو اس سے پہلے یا تو اس میں انا لگا ہوگا یا لام تاکید لگا ہوگا یا دونوں آئیں گے. اگر جواب قسم ماضی ہے تو اس پہ لقد ضرور ہوگا، اور اگر جواب قسم مضارع ہے تو اس پر وہ لام تاکید اور نون ثقیلہ خفیفہ وغیرہ کا کمبینیشن ہوگا. پھر کچھ اور بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ اگر یہ منفی ہے تو پھر ایسا کچھ نہیں آئے گا. یہ ڈیٹیل ہے، پھر کبھی آپ سے شیئر کریں گے. بس اتنی. اب یہ لقد سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ جواب قسم ہے. قسم بہت دفعہ محذوف ہوتی ہے، ہم محذوف چیزوں کو ابھی اتنا تلاش کرتے نہیں ہیں، لیکن قسم اور جواب قسم سے تھوڑا سا اس کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ کہیں قسم کھائی گئی ہے اور یہ جواب قسم ہے، تو تھوڑا ذہن میں رکھ کر اس کو، پھر اس کا مفہوم ذہن میں رکھ کر آپ اس کا ترجمہ کریں. لقد آ گیا، بس ٹھیک ہے. قد کیا ہے ویسے؟ قد کیا ہے؟ حرف تحقیق ہے. حرف و تحقیق ہے سیس. تحقیق ہے. شاباش، بالکل جی. یہ ماضی پر بھی آ سکتا ہے، مضارع پر بھی. زیادہ تر ماضی پر آتا ہے. ماضی پر آتا ہے تو کیا کرتا ہے ایسا کیا؟ اس کے ماضی پر آتا ہے تو یہ قد اس کو مستقبل میں ترجمہ کرتے نا سیس. استمرار نہیں، ہو چکا. مستقبل میں کبھی نہیں کریں گے. نہیں، دیکھیں اگر یہ ماضی پر آتا اس ہے تو ایک تو یہ حرف التحقیق اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں یہ یقیناً بلا شبہ کا جو معنی ہے نا، یہ تو ضرور مسٹ ہے. ٹھیک ہے. اصل میں پچھلے زمانوں میں 100 سال پہلے اس کا کوئی تحقیق کے ساتھ کیا جاتا تھا. یہ ہماری صدی میں، یہ پچھلے جو گزری ہے. لیکن اب بہت سے لوگوں کو اس کا پتہ نہیں کہ اس کا اصل مطلب کیا ہے. تو اب یقیناً یہ بلا شبہ اگر میں آسان کر کے آپ کو سمجھاؤں، وہ چاہے یہ ماضی سے پہلے آئے چاہے مضارع سے پہلے آئے، وہ مفہوم تو اس کا اکثر پایا جاتا ہے. لیکن ماضی سے پہلے آئے تو اس کو قریب میں لے جاتا ہے. اس کا ترجمہ اصل میں کرتے ہیں گرامر کے حساب سے کر چکا ہے، کر چکی ہے، کر چکے ہیں. پھر اکارڈنگلی دیکھ لیتے ہیں. مضارع پر آئے تو پھر وہ کچھ اس کے اپنے ہیں، وہ جب کبھی آئے گا تو انشاءاللہ دیکھ لیں گے. وہ مختلف معنی میں استعمال ہوتا ہے اس کے علاوہ. اب یہاں پر یہ ماضی پر آیا ہے، زیادہ تر آتا بھی ماضی پر ہے. تو یہ یہاں پر اب اس کا ترجمہ اصل میں ہونا چاہیے کہ اور البتہ یا بلا شبہ یقیناً اللہ انہیں معاف کر چکا ہے. وہ تمام صحابہ جن سے یہ انسانی کمزوری کی وجہ سے کوئی بھی غلطی ہوئی، لغزش ہوئی، اللہ تعالیٰ نے ان سب کو معاف کر دیا. اب کسی کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ ان کے بارے میں کوئی بھی کسی قسم کی بات کرے، کوئی تانا دے. جو بھی اس دن انسانی کمزوری کی وجہ سے جو وہاں سے جنہوں نے منہ موڑا اس دن جنگ سے، یہ غزوہ احد کے کانٹیکس میں ساری بات ہو رہی ہے. تو افا یہ آپ کو پتہ ہے، جلدی سے بتا دیں اس کا. جی. افا جو ہے فعل ہے. عین واو فا ماضی، اور یہ ماضی ہے. عین افا فاؤ عین واؤ عین فانی فا واو عین عین فا واو. فا واؤ. ہاں، یہ جو الف آیا ہوا ہے نا، یہ اس کا مطلب ہے. دیکھیں الف کبھی بھی فعل کا حصہ نہیں ہوتا اس کے مادے کا. یا یہ واؤ تھی یا یہ یا تھا تو وہ الف میں بدلا ہے. تو یہ عین فا واؤ تھا. اور باب کیا بتایا آپ نے؟ افا یفعل نون سے ہے نا سی. شاباش. اللہ لفظ جلالہ اس کا فاعل ہو گیا. انم اس کے فاعل. متعلق ہو گیا. یہ سارا جملہ فعلیہ جو ہے آپ نے اس کو کہہ دیا ہے یہ مستانفہ ہے. بس ٹھیک ہے، ترجمہ کر دیں. جی سس. اور بلا شبہ، اور بلا شبہ
यकीनन अल्लाह ने इन्हें माफ कर चुके हैं। माफ कर दिया है ये, और बेहतर ये कि माफ कर चुके हैं। ठीक हो गया जी, चुका है, हम रिस्पेक्ट से चुके हैं कह रहे हैं, शाबाश। चलें जी, इन अल्लाह गफूरुन हलीम, इन्ना आ गया, फिर वो इन्ना का इसम होगा, इन्ना की खबर होगी, और उसकी जो एराब की हालत है सब बहनों को अच्छी तरह पता होनी चाहिए। इसमें अल्लाह लफ्ज़ जलाला, इसका इसमें खबर बता दें जल्दी से सफिया। जी, खबर जो गफूर खबर इन्ना वन एक है, और हलीमुन खबर इन्ना सानी है सिस, शाबाश है जी। क्योंकि अल्लाह की गफूर सिफत। है, ये फऊल के वजन पर है, ये भी मुबालगे का वजन होता है। जी हलीम फईल के वजन पर, ये भी मुबालगे का वजन, ये सिफत मुशब्बा का होता है और मुबालगे का भी होता है, स्पेशली जब अल्लाह ताला के साथ आए। फिर ये जो फईल का वजन है, इसका तर्जमा हम करते हैं या इसमें फाइल के माना में, इसमें मफूल के माना में। करें तर्जमा जरा। जी जी। बेशक अल्लाह बेहद बख्शने वाला निहायत बुरुद बुरुद बुरुदबार है। हाँ बिल्कुल जी, तहम्मुल वाला है। इसकी तो देखिए, अब एक एक नाम की अगर डिटेल बताएं जो कि हमें इतनी पता भी नहीं है, अल्लाह ताला के नामों की वुसअत इंसानों को उतनी उतना इल्म भी नहीं है, और अगर खैर बताने भी लगे तो ये बहुत ज्यादा पूरी पूरी क्लास एक नाम पर हो सकती है। बस इतना ही। बाकी इन अपने इसम और खबर से मिलकर ये जुमला इसमें होगा। ये जब भी कभी वक्फ के बाद आयत का इख्तिताम अल्लाह ताला की सिफात पर होता है तो ये जुमला इसमें मिलेंगे आपको। जुमला इसमिया में इसलिए होता है कि इसमें हमेशगी या दवाम पाया जाता है। माशाल्लाह, शाबाश। सफिया, मैं आपसे एक और आयत भी करवाना चाहूंगी, लेकिन जी आपके जी। पीछे थोड़ी डिस्टरबेंस होती है बेटा। थोड़ा आप कभी कोशिश करो कि कोई किसी अलग जगह पे बैठने की, बात बात में अंदाजा है नहीं पॉसिबल होता, लेकिन और कुछ नहीं तो ये ट्रैफिक की आवाज भी आती रहती है, तो वो ना थोड़ा डिस्ट्रैक्शन होती है। ये अभी मैं किसी और से करवाती हूँ अगली आयत, नहीं आपसे फिर सिस हम दूसरे रूम में आ गए, अभी भी आ रही है अच्छा नहीं, आपकी अब आवाज। ये आपको मैं ऐसा करती हूँ, अगली आयत किसी और से करवा के इसके बाद जी जी इंशाल्लाह फिर मौका देते हैं आपको। ठीक है, आप इंशाल्लाह। रहिए, आपको जल्दी तो नहीं है ना, आपने नहीं कहीं नहीं जाना तो सिस, नहीं है? बस नहीं ठीक नहीं है, है सिस। आप तसल्ली रखें, आपको दोबारा भी आयत सुनते हैं, क्योंकि मेरा नहीं ख्याल कि इंशाल्लाह ज्यादा स्टूडेंट सुनाना चाह रही हैं, तो आपको दोबारा मौका मिल जाएगा इंशाल्लाह। आयशा इंशाल्लाह। सिद्दीकी और जबीन फातिमा, जबीन फातिमा आप आ जाए। आयत नंबर 156 अब आपसे करवाते हैं। जी देखिए, अस्सलाम ये मैंने और वालेकुम सफिया ने, रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैंने और सफिया ने बहुत टाइम लगाया है, ये 28 मिनट में देख रही हूँ। एक आयत पे जी हमने तरकीब और तर्जुमा, मेरा नहीं ख्याल कि आज रिवाइज करने की, रिपीट करने की जरूरत है। चलें जी, अगली आयत करें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ीना कफरू। यहाँ तक करें पहले। जी बिल्कुल, यहीं तक करें। जी ये या हर्फ निदा कायम मुकाम अदू फेल के है, अना इसमें फाइल होगा। अय्युहा अय्यु ये इसको मुबदल मिनहू बना लेंगे, क्योंकि आगे जो है अल्लज़ीना ये मुनादा है, इसको बदल बना लेंगे। और अल्लज़ीना साथ में इसमें मौसूल भी है, और आगे इसका सिला आ रहा है, जुमला फेलिया है। आमनु ला तकूनु शाबाश, बस नहीं, आमनु नहीं नहीं नहीं, ला मनु तकुनु नहीं, जी सिला है इसका, वो ठीक है, वो सिला सिला बस नहीं। आमनु जी। हाँ, इसका सिला है बस आमनु, तो अल्लाह जीना आमनु मौसूल सिला मिलकर, इसको चाहे तो आपने अय्यू के लिए बदल बना दिया, बाज इसको बदल सिफत भी बना लेते हैं, और जी हा को हरफ तनबीह कह के गुजर जाते हैं, बस ठीक है, शाबाश। तो या जो जी। आपने कायम मुकाम अदऊ फेल के अदु फेल बनाया, के जी, जिसका इसमें फाइल फिर अना है, अना तो है, अल्लाह अना जीना अमनु, तो आपने फेल उसका मफूल फाइल। के कायम मुकाम कर दिया। हाँ, तो जी फेल फाइल बिल्कुल मिलके क्या बना, फेल फाइल मफूल मिलकर जी, फेल फाइल मफूल मिलकर ये जुमला फेलिया होकर निदा बनेगा। शाबाश। और अगर किसी बहन को ये जो जबीन साहिबा ने इतनी डिटेल बताई है, जो मैं इसलिए खामोश रही कि इस क्लास में हम फिर भी थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, दूसरी क्लास में हम बिल्कुल इसको नहीं ज्यादा देखते, तो किसी बहन को अगर नहीं समझ आया ना, जब भी ऐसा उस्लूब आए तो आप ज़हन में रखें, या हरफो निदा है, अल्लाह जीना आमनु मुनादा है, और ये मारफा है, इसलिए इससे पहले अय्युहा आया। ये मुज़क्कर है, अगर ये मुअन्नस होता तो मुज़क्कर है अय्यतुहा या आ जाना। अय्यतुहा जी तो ये बिल्कुल। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ये सारे का सारा, किसी को अगर नहीं ना तरकीब आती, बिल्कुल छोड़ दे। बहुत ज्यादा तरकीबों के चक्कर में पड़ने की हर वक्त जरूरत नहीं होती। बस आपको ये पता हो कि ये निदा है, ये निदा दी जा रही है, और हाँ, ये नॉलेज हो कि या हरफु निदा है। बाज बहनें गलती से इस सारे को हरफु निदा कह देती हैं, उनको कंफ्यूजन हो रही होती है कि इसमें हर्फ कौन सा है, मुनादा कौन सा है, फिर निदा कौन सी है। तो ये चीजें पता होनी चाहिए, या हरफु निदा है, अल्लाह जीना आमनु मुनादा है, और ये सारा मिलके पूरी उन्होंने तरकीब करके बता दी है निदा। अब जवाबो निदा शुरू हो रहा है, वो बताएं जी। जी
जवाब निदा है ला तकूनू, यहाँ से शुरू हो रहा है। शाबाश, ला जी तकूनू, तकूनू आया तो उसका ला, एक किस्म फेल होगा। जी ला जी पहले जी बता दे कौन सा है। वाव जमीर ला ये नाहिया है, क्योंकि तकूनू ना से ये तकूनू है, नून ड्रॉप हुआ है तो ये नून ला ड्रॉप है जी। नाहिया हो गया। अब तकूनू है और तो उसका इस्म और फेल, इसमें सॉरी, ये उसका वाव इस्म जमीर और इसका खबर। इस्म है, जी वाव जमीर इसका इस्म है। और कल लजीना कफरू ये इसका खबर होगा, जिसमें काफ हरफ जर है और अल लजीना इसमें मौसूल है, आगे इसका सिला आ रहा है कफरू, और ये कफरू जमा शाबाश, बस ठीक है। मुकद्दर काफरू हाल बहुत कॉमन है माशाल्लाह। अल्लाह जी जीना काफरू मौसूल सिला मिलकर काफ हरफ जर मिलकर के लिए मजरूर जार मजरूर का, चूंकि आप जानते हैं कि ये शिबु जुमला खबर बना खबर लेते बनेगा हैं हम। जी, और तो ये तकूनू, फेल ये नाकिस अपने का इस्म और खबर से मिलकर ये जी जुमला फेलिया हो गया। और ये जवाबो निदा कर रहे बराबर हैं, हो गया। ये जी जवाबो निदा ये चल रहा है अभी। यहाँ तक का तर्जुमा करते हैं। जी ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, उन लोगों की तरह ना हो जाना जिन्होंने कुफ्र किया। शाबाश, ना हो जाना भी ठीक है, ना हो जाओ, ला जाओ नाहिया, ठीक है, मत हो जाओ या जी ना हो जाओ जिन्होंने कुफ्र किया। माशाल्लाह। आगे वाव है, अभी बात चल रही है, जवाबो निदा भी चल रहा है। वाव कौन सी है? जी वाव को हम अतफ बनाएंगे क्या? मैं जी, इसको आतिफा बना लेते हैं। और अब जी मुझे बताएं, कौलू को छोड़ दें, इसका सबको पता है। जी इसका फाइल, जी इसके अंदर जो जी तीन चीजें होती हैं, फाइल देखना होता है, जिससे बात की जाती है वो लाम के सिला से आता है, वो मुतल्लिक बनता है, जो बात की जी जाती है वो मक़ूलुल कौल होता है। फाइल जी आपको नजर आ रहा है, इसका सबको क्या है? मुझे ये बताएं, ली इख्वानिहिम को क्या बनाएंगे? ये इख्वानी ये मजरूर है, तो लाम हर्फ के लिए ये मजरूर बनेगा, और साथ में ये मुजाफ भी होगा, और हिम इसमें मुजाफ इलैह होगा, तो मुजाफ और शाबाश, मुदाफ मुजाफ मुदाफ ला इलैह मिलकर ये मजरूर हो गए ये और ये जार मजरूर हो मजरूर जाएगा जी, मुतालिक आप खाली मुतल्लिक से बना रही हैं। यहाँ एक जी पॉइंट याद रखें। देखें, आमतौर पर जिससे बात की जाती है वो लाम के सिला से आता है, और बहुत सारे लोगों ने ऐसे भी तर्जुमा किया है कि उन्होंने अपने भाइयों से कहा। लेकिन ज्यादा बेहतर ये है कि बाज औकात लाम के सिला वाला जरूरी नहीं कि उससे बात की जा रही हो, उसके बारे में, उसके मुतल्लिक भी बात की जा सकती है। तो यहाँ जी पर ज्यादा बेहतर ये तर्जुमा है कि और उन्होंने अपने भाइयों के भाइयों बारे के में कहा मुतालिक कहा या उसके जी। मुतल्लिक कहा। शाबाश, क्या कहा? मुझे पहले मकूला बता दे, बाद में मुझे इज़ा ज़ारबू की तरफ जाएंगे। मकूला बता दे, क्या इसमें कहा? ये मकूला होगा, ये लव कानू इन दना, लव ये आगे कानू से शुरू हो रहा है, ताकि हम इस बात को पूरा कर ले एक दफा। क्या कहा उन्होंने जी? लव कानू इंदना। लव आ गया, क्या है लव? लव शर्तिया है मैम। गैर तकमील शुदा शर्त। शाबाश। और इसके आगे जवाब पर और ये आपको लाम मिल सकता है। ठीक हो गया। तो लव कानू आ रहा है, इसकी जो शर्त वाला हिस्सा है कानू, फिर उसका इसम और खबर होगा। जल्दी से बता दें, काना का इसम और खबर। वाव जमीर इसमें इसम कानू है, और और इन इंदना दना ये खबर है, शिबु जुमला, बस। ये खबर होगा जी। शाबाश, काना अपने इसम और खबर से मिलकर जुमला फेलिया होकर जुमला के लिए शर्त, शर्त जवाब बनेगा। शर्त बताए। माँ कानू से ये जवाब शर्त है, माँ कानू यहाँ पर लाम का दाखिला नहीं हुआ। ठीक है। जी, बाज क्योंकि दफा ये ये जो नफी जुमला वाला। जी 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 जी, जी बताएं आप बताएं। ये जी आप बता दें। हाँ नहीं, माशाल्लाह ठीक बता रही थी। ये बाज दफा ये नफी वाला हो ना, तो फिर उस पर लाम का दाखिला ये नहीं होता। नहीं होता है माँ जी। माँ तू, माँ माँ कौन सा मातू है? ये माँ नाफिया है, और माँ मातू नाफिया ये है। जी माँ नाफिया अगर जुमला इस्मिया पर आए तो बाज दफा वो आमिला होता है, अमल करता है। और मुशाबा भी लईसा जैसा वो उसका अमल होता है, और वो भी उसको माँ हिजाजिया भी कहते हैं। और माँ नाफिया अगर ये फेल पर आए तो ये फिर इसका कोई अमल नहीं होता, गैर आमिला होता है। ठीक हो गया जी। और फिर इसका ये है कि माजी पर तो चले माजी है, मुदारे पर अगर माँ नाफिया आ जाता है तो फिर उसका तर्जुमा आमतौर पर हाल में किया जाता है। ये कुछ छोटे छोटे से पॉइंट्स हैं। माँ माँ तू, ये माजी पर आ रहा है, और माँ, इसका कोई अब एराब नहीं होंगे, इसका कोई इसम और खबर नहीं होगा। जुमला इसमिया पर आता तो फिर इसका होना था। माँ माँ तू, यहाँ तक तर्जुमा करें। लव कानू इंदना, क्या कहा उन्होंने, क्या मकूला अगर है? लो कानू इंदना, अगर वो हमारे पास होते, माँ हम्म मातू तो ना मरते शाबाश। देखिए, अब ये जवाब शर्त का तो के साथ ही करना है, चाहे आपको कोई फा का दाखिला नजर आ रहा है जी या नहीं नजर आ रहा है, और लव के साथ लाम कुछ भी नजर आ रहा है नहीं आ रहा, लेकिन आप तो वो ना मरते।
वमा وما कुतिलू, قتلوا اور نہ وہ قتل کیے جاتے शाबा, ये क्योंकि मा फेल माजी कुतिलू है को मजहूल पिछले है मा मातू पर अतफ करते हैं। कुतिलू क्या जी है? पेश जी ये फिर से शुरू मजहूल हो है रहा है, जी मजहूल इसे है। और वाव आफे, ज़मीर फाइल फाइल है शाबा। अच्छा पीछे मैं ना कहाँ गया, अभी नहीं आया, वो आगे चल के आएगा। मुत्तुम भी आ जा रहा है अगली आयत में ना, जी आ मुत्तुम। गया अब वो मुत्तुम भी क्या है, वो भी माजी है, उसका पहला हर्फ पेश वाला है। लेकिन वो मैंने आपको पिछली किसी क्लास में बताया था कि ज्यादातर क्या होता है कि जब माजी का कोई सीगा हो और उसका पहला हर्फ पेश वाला हो, और आपको अगर मजहूल के वजन पता है माजी के मुदारे के, तो आप पहचान लेंगी वो ज्यादातर मजहूल होगा। लेकिन कभी कभार जो अजवफ होते हैं ना, जैसे काफ वाव लाम, उनका जो छठा सीगा होता है ना, वो भी पेश वाला हो जाता है, जो बाब नासरा से आए होते हैं। तो अब ये मजहूल नहीं है मुत्तुम। तो ये चीजें आपको, ये आपका नॉलेज बेसिक का इतना अच्छा होना चाहिए कम से कम, आपको पता हो कि कूतिलु मजहूल है, तो वो इस वजह से है। मुत्तुम मजहूल नहीं है, वैसे पेश आई हुई है पहले हर्फ पर, लेकिन ये मारूफ है। अच्छा जी, खैर, मा कूतिलु, कूतिलु का नाइबुल फाइल क्या बताया आपने? जी वाव ज़मीर इसमें नाइबुल फाइल है माशाल्लाह। अब देखें जी, लव कानू इंदाना, इसका शर्त मा मातू व मा कुतिलू, जवाब शर्त दोनों मिलकर जुमला फेलिया जो बना, जवाब शर्त वाला जो जुमला फाइनल बना, ये फाइनली मकूला बन ये रहा है मकूला कालू। बना कालू का जी और कालू अपने फाइल, अपने मुतल्लिक और मकूला, मुतालिक और मफूल भी मकूला नहीं से होते ना, हाँ, मिलकर उससे मिलकर जुमला जुमला फेलिया फेलिया हो जी गया। अब ये बीच जी में जो इजा जारा दारा बू आया है, ये क्या है बताएं जरा। जी इज़ा ज़रबू ये शर्त ज़र्फिया है इज़ा और ये मुज़ाफ बनता है और आगे ज़रबू फिल अर्ज़ी औ कानू ये फिर इसका मफूल बनेगा क्योंकि ये शर्तिया नहीं ज़र्फिया है ज़र्फ बन रहा है अच्छा, आप इजा जाराबू, नहीं, फिल अर्दी को उसके मुतल्लिक कर दिया आपने, और मुतालिक जारा, ज़रब होगा जी ये शाबाश, ये जुमला मालन फेल है। मजरूर होगा इजा जी के लिए क्या बना उसका? इज़ा के लिए मुज़ाफ इलैह बनेगा क्योंकि इज़ा ज़र्फ है मुदाफिला बना। और जर्फ मुदाफिला को आपने क्या किया? ये फिर मुतालिक नंबर 2 हो जाएगा कालू अच्छा, का मुतालिक बना रही है, जो मुतालिक भी कह सकती है। माशाल्लाह माशाल्लाह, बिल्कुल कर सकती है। इसकी मैं एक और देख रही थी, ये तकून इजा जरबनी, ये तकूनों के नहीं है, रुके, तकूनों के मुतालिक भी कुछ था, ऐसा था यहाँ पर जो कि हम दोनों के मुतालिक कर पिछली आयत सकती में हैं। था शायद लव कानू, अच्छा चलें छोड़ दें इसको। हाँ जी ठीक है, बस जो चल रहा है। माशाल्लाह, ठीक हो गया जी। इजा दाराबू फिल अर्दी, ये जो अर्ज़ी जुमला दाराबू फिल अर्दी इजा के लिए मुदाफिल है, जर मुदाफिल है को पीछे कालू के लिए, बेहतर यही है कालू के लिए करें, उसका या तो मुतल्लिक कर दें या मफूल फी बना दें। और फिर कालू अपने फाइल, अपने मुतल्लिक, या दोनों मुतल्लिक, या एक मुतल्लिक और मफूल फी और एक मफूल भी, जो जिसको ठीक लगता है, आसान लगता है, उससे मिलकर जुमला फेलिया हो गया। ये पेज नंबर 275 पर दिया हुआ है, दौद रा बा का, बहुत खूबसूरत। इसमें ये अरबी जुबान का वो लफ्ज है, इसे कहते हैं कसीरुल मानी लफ्ज है, जिसके बहुत सारे मुख्तलिफ माना में इस्तेमाल होता है, और अकॉर्डिंगली इस्तेमाल होता है कि इसके बाद कौन सा वो आ रहा है प्रपोजिशन। जैसे अगर नॉर्मल आ रहा है, अकेला आ रहा है, तो मारना, बगैर किसी सिले के आ रहा है, तो ज्यादातर ये मारना ही होता है। और फी के साथ आए, जैसा कि इधर आया है, तो इसका मतलब होता है जमीन में मारना, यानी कि चलना, सफर करना। फिर अला के सिला से आए तो एक चीज को दूसरी चीज थोप देना, चस्पा करना। मिसालें देखेंगे ना तो बहुत आपको मजा भी आएगा, आसान लगेगा और याद रहेगा इंशाल्लाह। बा के साथ आए तो एक ईंट को दूसरी ईंट पे लगाना। ये हमने सूरह अल हदीद में माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह उसमें ये हमने किया था। तो अब आप ये देख लें, बा का सिला भी कवर हो गया। ये अला के सिला से भी आया हुआ है, दुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्ला सूरह बकरा में, ये फी के साथ भी आ गया। और क्या है, और बगैर किसी इसके सिला के आए तो सिर्फ मारना ही नहीं होता, बाज दफा कोई मिसाल देना, बयान करना भी होता है। और हाँ, अगर अन के सिला से आए तो किसी से किसी चीज को रोक लेना, जिससे रोकते हैं वो अन का सिला। ये आप लोगों को याद करने की जरूरत नहीं, किसको किससे क्या, वो आपको कॉन्टेक्स्ट से पता चल रहा होता है कि जिससे रोका जा रहा है उस पे अन का सिला आ रहा है। ठीक हो गया माशाल्लाह। तो ये तर्जमा कर दें यहाँ तक का। जी शुरू से जी शुरू से कर दें। जिन्होंने कुफ्र किया जी ऐ लोगों जो ईमान लाए हो उन लोगों की तरह न हो जाना जिन्होंने कुफ्र किया। अब
اور قالو اور اپنے بھائیوں کے ہاں یہ متعلق، قالو کا کافر اوپر عطف ہے نا، تو جی جی، انہوں نے اور کفر اپنے کیا اور بھائیوں اپنے کے بھائیوں کے بارے میں کہا بارے میں کہا جب ہے، انہوں متعلق نے کہا۔ زمین میں سفر کیا یا وہ لڑنے والے تھے۔ شاباش، ہاں یہ ہمارا او کانو غزہ رہ گیا، اچھا اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں، ترجمہ پورا کر لیں۔ اور کانو گزن یا وہ لڑنے والے تھے، یہ رہ گیا تھا۔ ہے اور یہاں پر حرف عطف ہے، کانو وہی فعل ماضی ہے، اور واو ضمیر اس کا اسم ہے، غزن یہ خبرو کانو ہوگا۔ شاباش، اصل میں یہ نا غین ذات غین واو، زا واو مادہ باب نون سے ہے، اس اور کا کیا یہ ہے یہ؟ غازن اسم الفاعل سے یہ اس کا شاباش، جمع مکسر ہے، ماشاء اللہ، غزن۔ ماشاء اللہ، یہ اصل میں غازی یون تھا، یہ اسم الفاعل ہے لڑنے والا، تو پھر وہ جو غازی یون تھا وہ اسم منقوص ہے، یا اس سے پہلے زیر تو یا گر گئی تو غازن رہ گیا، اس کی یہ جمع ہے، جمع مکسر کے بہت سارے وزن ہیں، ہم ان کو ڈسکس نہیں کرتے ہیں، تو بس غزن ہے، تو یہ لڑنے والے، ٹھیک ہو گیا جی۔ او کانو غزن، یہ جو کانو غزن ہے اس کو پچھلے والے جملے پر عطف کر دیں، تو اور آگے مقولہ تو ہم کر ہی چکے ہیں، ترجمہ پورا کریں۔ جب وہ زمین میں انہوں نے سفر کیا، اور جب انہوں نے زمین میں اور وہ سفر لڑنے والے تھے، اگر اور وہ ہمارے پاس یا ہوتے نہیں، او کا یہاں پر یا کے ساتھ ہے نا، یا وہ لڑنے والے تھے، جی جی یا ہے، یا ٹھیک ہے، وہ لڑنے والے تھے، اور شاباش، اگر وہ آگے بھی کر دیں وما قتلوا، یہ جی جی، یہ جو باقی آپ نے جس کا انالیسس جتنا کیا وہ مقولہ سارے کا ہے، کر لیں۔ جی ٹھیک ہے، اگر وہ ہمارے پاس ہوتے ہوں، تو نہ مرتے اور نہ قتل کیے جاتے۔ شاباش، یہ تاکید کے لیے وہی دوبارہ کوئی ایک اسم دوبارہ آ جائے، حرف دوبارہ آ جائے، جملہ دوبارہ آ جائے، فعل دوبارہ آ جائے، تو تاکید کی بہت ساری قسمیں ہیں، اور اس میں ایک یہ بھی ہے کہ کسی چیز کی جو ریپیٹ ہو جاتی ہے تو اسے لفظی تاکید کہتے ہیں، پھر ایک معنوی بھی ہوتی ہے، پھر اور بھی بہت کچھ ہے، آپ لوگ دیکھیں حال بھی اکثر مختلف مختلف طرح سے آتا ہے، تو ان چیزوں کو الگ الگ بس یاد رکھیں، انشاءاللہ آپ کو ایک دن آئے گا کہ اکٹھے بھی آپ کو سمجھ آ جائیں گی۔ اسی طرح یہ تاکید بھی بہت ساری ہوتی ہے، جیسے اب یہاں پر اگر لا ہوتا ہے، اسپیشلی یہ دوسرے نمبر پر یہاں پہ لا نافیہ ہوتا، تو وہ واو عاطفہ کے بعد آتا ہے، تو پیچھے منفی جملہ چل رہا ہوتا، تو ہم اس کا پھر اس کو کہتے ہیں یہ لا زائدہ ہے، لیکن یہ تاکید کے معنی میں آ رہا ہے، اور اس کا ترجمہ ہی کے ساتھ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اس والے کا خاص طور پہ اس قسم کی تاکید کا زیادہ ایسے کرتے ہیں، مختلف مختلف ان کے تھوڑے تھوڑے انداز ہیں، تو اس کو بس سمپلی سب نے اسی طرح ہی کیا ہے، نہ وہ مرتے اور نہ وہ قتل کیے جاتے۔ چلیں جی آگے چلیں، لیجعل اللہ، اللہ ذالک حسرتن فی قلوبہم، یہ لام حرف جر ہے، اور یجعل یہ منصوب ہے، اور کیونکہ یہاں پر ایک ان مصدریہ معذوف ہے، نہیں پھر اس کو لام جر نہ کہیں نا، ہے لام جا رہا ہی، لیکن نام جی بدل گیا اس کا، مدارے پر جی آیا ہے، لام تاکید کہیں گے، نہیں لام تاکید کے معنی میں تعلیل یا تعلیل لام مضارع پر کئی آئے گا۔ کہیں گے، اور اس کے ساتھ بھی ترجمہ کیا گیا ہے۔ پھر ایک چھوٹا سا پوائنٹ ہے، اگر کسی کو سمجھ آ جائے، قرآن پاک میں کچھ مقامات پر یہ جو لام تاکید تعلیل لام زیر والا، دیکھیں تاکید زبر والا ہوتا ہے، زیر والا لام تعلیل یا لام کئی ہوتا لام تعلیل جا رہا ہی ہے، لیکن اسم پر نہیں آتا، مضارع پر فعل آتا ہے۔ پر آتے ہیں، جی یہ بعض اوقات اس لام تعلیل یا لام کئی کو لام عاقبت کا بھی نام دیا گیا ہے، اور جب وہ جو بات ہے نا وہ پوری نہیں ہو رہی ہوتی تاکہ وہ یہ کر دیں، تو پھر اس کا ترجمہ ہم کرتے ہیں اس کا انجام یہ ہوا کہ اللہ نے یہ کر دیا، ٹھیک ہے، یہ کچھ مقامات میں زیادہ نہیں ہے، اور اس میں آپ دونوں طرح سے کر سکتے ہیں، کچھ جگہ پر پاسبل نہیں ہوتا، وہ پھر آپ کو اسی لام کو لام عاقبت کہہ کر تو اس کا ترجمہ بھی مختلف کرنا پڑتا ہے وہی لام جا رہی، ٹھیک ہو گیا جی، لام تعلیل لام کئی جو مدارے پر آپ اللہ لفظ جلالہ اس کا فائل ہو گیا، فعل ہو گیا، ذالکا جی کیا ہو گیا، یہ اسم اشارہ، یہ مبنی ہے، یہ منصوب مالن منصوب، اس کو یجلا کا محلن منصوب، مفعول کہیں گے، اور ماشاءاللہ، حسرتن یہ مفعول نمبر 2 ہو جائے گا۔ شاباش، مفعول اول مفعول ثانی، جالا جی یہ وہ قلوبہم جو ہم نے زنا و تو مفعول اخواتها ہوتا میں ہے، جی
کہ 2 قسمیں پڑی تھیں، ایک افعال القلوب تھی، ایک افعال التحویل کے نام سے. نہیں یاد ہوتی کوئی بات نہیں، بس اتنا یاد رکھیں. بعض اوقات جالا، اچھا جالا صرف ایک معنی میں استعمال نہیں ہوتا، کم از کم 4 مختلف معنی میں استعمال ہوتا ہے. بعض دفعہ اس کا معنی شروع کرنا بھی ہوتا ہے، بعض دفعہ اس کا معنی کچھ اور بھی ہوتا ہے. اور تو یہ بعض دفعہ دیکھنا پڑتا ہے کس معنی میں آ رہا ہے. کسی ایک معنی میں ایک مفعول ڈیمانڈ کرے گا، کسی میں 2 کر سکتا ہے. جب کسی ایک چیز کو دوسری چیز میں بدل رہا ہوتا ہے پھر اسے کہتے ہیں یہ تحویل ہوتا ہے، ایک حالت سے دوسری حالت میں بدلنا. تو پھر اس کے 2 مفعول آتے ہیں. تو وہ تاکہ اللہ اس کو وہ کر دے، تو ایک حالت سے ایک چیز سے دوسری چیز کی طرف جا رہا ہے، وہ بدل رہا ہے. فی قلوبہم کو متعلق کر دیں. یا جعلا فعل اپنے فاعل اپنے دونوں مفعول اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو گیا، ترجمہ کر دیں. جی یعنی اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ نے اسے ان کے دلوں میں حسرت بنا دیا. شابہ، اس کا انجام یہ ہوا، عاقبت یعنی کہ انجام یہ ہوا، ٹھیک ہے، نتیجہ یہ ہوا ماشاءاللہ، یہ ہوا کہ اللہ نے اسے ان کے دلوں میں حسرت بنا دیا. اور کسی بہن کو اگر یہ کچھ بھی سمجھ نہیں آیا آپ کر دیں، ایسا نہیں ہے کہ علماء کرام نے اس طرح نہیں کیا، انہوں نے کیا ہوا ہے تاکہ اللہ اسے ان کے دلوں میں حسرت بنا دے. انہوں نے بالکل کیا. ہاں یہ تھا، یہ دیکھیں یہ پیچھے آپ اس کو نہ دیکھیں، یہ جب بھی آتا ہے نا لام تعلیل لام کئی، یہ ہمیشہ کسی کے متعلق کرنا ہوتا ہے، ہو رہا ہوتا ہے پیچھے سے. باقی میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاتی. اس کے بعد ان چھپا ہے، وہ مصدریہ ہے، اس کے بعد والا صلہ اس کا بنا، یہ جو بھی ہے بس. اب یہ لام کے بعد والا سارا مجرور اور لام جار مجرور مل کر متعلق کریں گے. اس کو قالو کے متعلق بھی کر سکتے ہیں، تکونو کے بھی کر سکتے ہیں. آپ چاہے قالو کے کریں، جو آپ کو سمجھ آ رہا ہے ترجمہ کالو کر کے کے دیں. متعلق، کیونکہ وہی بات ابھی چل رہی تھی تو کالو کے متعلق کر ٹھیک ہو گیا جی، شاباش، ٹھیک ہو گیا. واللہ یحیی و یمیت، یہ بہت سمپل ہے، اس کو مستانفہ کر لیں. اللہ لفظ جلالہ مبتدا، آگے یہ دونوں ایک دوسرے پر عطف ہو کر یہ جو جملہ فعلیہ یہ خبر، اور بیسیکلی یہ جملہ اسمیہ ہی بن رہا ہے. ترجمہ کر دیں. اور اللہ زندگی بخشتا اور موت دیتا ہے. شاباش، زندگی دیتا ہے یا بخشتا ہے، بعض نے زندہ رکھتا ہے اس طرح بھی کیا ہے، اور موت دیتا ہے. دونوں پہ علامت مضارع پیش والی ہے. دونوں کا باب کون سا ہے؟ یہ باب افعال ہے دونوں. باب فعال. شاباش. اگر یہ فرض کریں ہاں کے اوپر جو یا پہلی یا کے اوپر آپ کو پتہ نہیں ہاں یا اس کا مادہ ہے، اگر عین کلمہ زبر والا ہوتا نا تو پھر تو یہ مجہول ہو جاتا. پھر یہ مجہول ہو جانا تھا. شاباش. یو یا اور یو ما تو کائنڈ آف اس طرح، پتہ نہیں جو بھی ہے، میں اس وقت بنا نہیں رہی، لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ علامت مضارع جب وہ ہوتی ہے نا پیش والی تو اس کی 4 پاسبلٹی ہوتی ہیں، یا مجہول یا مزید فی کے پہلے 3 ابواب. لیکن اگر ماضی پر کوئی اس کے سیغے پہ پہلا حرف فا کلمہ پیش والا ہے تو وہ زیادہ تر مجہول ہی ہوگا. اچھا جی، اگلا پھر جملہ مستانفہ، وہی اللہ تعالیٰ کی صفات اس طرح سے آ رہی ہیں جملہ اسمیہ کی صورت میں، باہر واؤ فجر ہو جائے گا مستانفہ ماں کر دیں. موصول ہے. جی اللہ یہ لفظ باہر جلالہ فجر ماں مبتدا، موصول خبر بتائیں اس کی. مبتدا، اور یہ جی یہ بیما میں با یہ حرف جر ہے، ماں موصولہ، اور تعملون یہ فعل مضارع ہے، اور یہ فعل با فاعل ہے، اور یہ موصول صلہ مل کر یہ با کے لیے ہو جائے گا مجرور، اور یہ جار اور مجرور مل کر یہ خبر بن جائے گی. اچھا اس کو خبر بنا رہی ہے تو پھر بصیر کو کیا بنائیں گی؟ بصیر نکرہ نہیں، یہ پھر متعلق مقدم ہو جائے گا کیا میم؟ جی بصیر کے شاباش شاباش. اللہ لفظ جی جلالہ مبتدا. دیکھیں میں ترجمہ کر کے بتاتی ہوں آپ کو. اگر ہم بیما تعملون کو خبر بناتے ہیں، مبتدا کا پہلے کرتے ہیں، خبر کا بعد میں کرتے ہیں، تو مبتدا کا اللہ اور اللہ اس کو جو تم کر رہے ہو، جی یہ تو خبر ہی نہیں آئی. اللہ اس کو جی جو تم کر رہے ہو، جی تو اس کا مطلب یہ جی خبر نہیں بصیر بھی ہوگا دیکھنے والا. ہے. اللہ جی خوب دیکھنے والا ہے، سب دیکھنے کچھ والا ہے، دیکھنے اور والا ہے. اللہ اس کو جو تم کرتے ہو خوب دیکھنے والا ہے. چلیں ماشاء اللہ، شاباش، بارک اللہ فیک. چلیں جی میوٹ کر دیں. اور اگر اس ماں کو کوئی مصدریہ بناتے ہیں جو ہم اس کلاس میں ہم کم ہی بناتے ہیں، تو اس کا یوں بھی کیا جا سکتا ہے، اور اللہ تمہارے اعمال کو یا اعمال کا خوب دیکھنے والا ہے. ٹھیک ہے، یوں بھی کر سکتے ہیں، لیکن بس جو موصول صلہ ٹھیک ہے، یہ آسان بھی ہے، سمجھ بھی آ جاتے ہیں. اور مبتدا کا پہلے، خبر کا بعد میں، اور خبر کا ساتھ اگر کوئی متعلق لگا ہو تو خبر کا ترجمہ کرنے سے پہلے عام طور پر اس کا کر لینا چاہیے، تو جس طرح ہم نے کر دیا. چلیے میں ایک دفعہ اس کا پھر کر دیتی ہوں، کوئی کمی بیشی رہ گئی ہے تو سن لیں. اب گرامیٹیکل انالیسس تو انہوں نے بہت ٹائم لگا کے ماشاءاللہ ہم لوگوں نے کر لیا.
چلیں جی، اے لوگو جو ایمان لائے ہو یا اے ایمان والو، یہ ندا ہے. یہاں پر اب کوئی خاص بات آ رہی ہے جس کا تعلق ہمارے ایمان سے ہے. جواب و ندا ہے، تم ان لوگوں کی طرح مت ہو جاؤ یا نہ ہو جانا جنہوں نے کفر کیا اور کہا. ٹھیک ہے، یہ دونوں ایک دوسرے پر اتف ہو رہے ہیں. جنہوں نے کفر کیا اور اپنے بھائیوں کے بارے میں ان کے متعلق کہا جب وہ، یہ بھی ابھی متعلق ہی چل رہا ہے، جب انہوں نے زمین میں سفر کیا یا وہ زمین میں چلے پھرے یا وہ لڑنے والے تھے. ٹھیک ہے، تب انہوں نے کہا جب ان کے بھائی اس طرح سے تھے تو تب انہوں نے اپنے بھائیوں کے بارے میں یہ کہا. کیا کہا؟ وہ مقولہ بعد میں آ رہا ہے. لو کانو عندنا، اگر وہ ہمارے پاس ہوتے تو وہ نہ مرتے اور نہ قتل کیے جاتے. آگے لام کو سمپل کرنے چاہے، نہیں عاقبت کی سمجھ آئی تو کوئی بات نہیں، تاکہ اللہ اسے ان کے دلوں میں حسرت بنا دے. اور اللہ زندگی دیتا ہے یا زندہ رکھتا ہے اور موت دیتا ہے، اور اللہ بصیر ہے، لیکن خبر سے پہلے اس کا متعلق، اور اللہ اس کو جو تم کر رہے ہو بما تعملون، ہاں ٹھیک ہے، اور اللہ اسے جو تم کر رہے ہو خوب دیکھنے والا ہے یا پوری طرح دیکھنے والا ہے. ٹھیک ہے، یا تمہارے اعمال کو میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ امام مزیہ کے ساتھ بھی ایسا کیا جاتا ہے. چلیں جی، آگے ہے آیت نمبر 157 اور سنانے والی ہیں صرف عائشہ رہ گئی ہیں، فری صاحبہ ہیں. عائشہ آپ پہلے آ جائیں، فری صاحبہ سے نا میں کوئی اور کرواتی ہوں، یہ اگلی والی کرواتی ہوں. فاطمہ رحمت السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کریں آیت نمبر 157 57 157. جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. واو حرف استنافیہ، لام جواب قسم، ان شرطیہ جازمہ. اچھا، یہاں پہ رک جائیں. دیکھیں، یہ جو ان کے ساتھ لام آتا ہے نا، یہ بھی ایک لام قسم ہے، اس کا ایک نام ہوتا ہے لام موطئ للقسم. ہم نہیں پڑھتے ہیں، نہ بیسک میں پڑھایا جاتا ہے. میں کبھی اور ایڈوانس ہو جائیں گے انشاءاللہ میں اس کی تھوڑی سی آپ لوگوں سے میں شیئر کروں گی. ان کے ساتھ جو آ رہا ہے یہ لام قسم ہے، اس کا اپنا نام ہے. جو جواب قسم والا لام ہے نا، وہ یہ نہیں ہے. وہ آگے آپ کو ان کے وہ یہ جو لمغفرۃ والا ہے نا، وہ یہ والا ہے. جواب قسم والا لام جو ہوتا ہے وہ دیکھنا ہوتا ہے اگر جملہ اسمیہ پر انا یا لام تاکید یا دونوں آ رہے ہیں تو سمجھ جائیں جواب قسم ہے، اگر آپ پہچاننا چاہ رہی ہیں. یہاں اگر ماضی ہوتا تو لقد لگا ہوتا تو آپ سمجھ جاتی ہیں یہ جواب قسم ہے. یہاں مضارع ہوتا تو اس پہ لام تاکید اور نون سکیلا وغیرہ کا کمبینیشن ہوتا تو آپ سمجھ جاتی ہیں جواب قسم ہے. اور اس کے بارے میں یہی رائے ہے کہ یہاں اس کی وہ محذوف ہے، اس کی قسم جو بھی ہے. ایکچولی یہ تھوڑا سا نا ڈفرنٹ ہے، کمپلیکیٹڈ ہے، تو ان کو بالکل چھوڑ دیں، ہم سمپل کر کے کرتے ہیں. تھوڑا اور ایڈوانس ہو جائیں گے پھر انشاءاللہ دیکھیں گے. فی الحال یاد رکھ لیں لا ان، یہ بھی لام قسم کہہ لیں، اس کا ایک اپنا نام ہے. اور وہ جو آگے آ رہا ہے نا جواب قسم، وہ بھی لام قسم ہوتا ہے، اسے کہتے ہیں لام قسم. وہ واقعہ ہوتا ہے جواب میں، وہ قسم کے جواب میں آ رہا ہے. بس اتنا کر لیں. اس کا ترجمہ بعض نے کیا بہت اچھا انہوں نے پراپرلی گرامر کے حساب سے کیا، اور قسم ہے اگر اس طرح سے. اور لیکن حافظ عبدالسلام صاحب نے اور بھی کچھ لوگوں نے اس طرح کیا، اور یقیناً یہ بلا شبہ اگر، بس انہوں نے اس طرح کر لیا تو ہم بھی اس کو سمپل ابھی ایسے لے کر چلتے ہیں. قتل تم بتائیں جی کیا ہے؟ قتل تم فعل ماضی مجہول اور نائب مجہول. الفاعل. شاباش. آر یو شیور مجہول ہے؟ قتل تم جی قتل تم. استاذہ. قتل شاباش، قتل یقتل ماشاء قتل. بالکل جی. یہ ماضی کا جو فا کلمہ ہوتا ہے پیش والا ہوتا ہے، زیادہ تر مجہول ہی ملے گا. بس آپ کو وہ وزن پتا ہونے چاہیے. بعض دفعہ گردان بنا کے بھی چیک کر لیا کریں. اور جیسے یہ متم آ رہا ہے آگے، یہ بھی مجہول ہے، نہیں، یہ مجہول متا نہیں ہے. یمتو، متا یمتو. جیسے کولا ہے نا، کولا، جی کولا، جی قولو، قولت، قولتا، قلنا. ایسے یہ ماتا، ماتا، ماتو، ماتت جو بھی ہے، میں بیسک پڑھی، میں کسی میں چینج نہیں کری. ماتتا، متنا، جی، اس طرح ماضی سے تو اس سے معروف متم ہے. آ رہا ہے. ہاں جی یہ معروف ہے. تو یہ چیزیں اب بیسک اسٹوڈنٹس، اگر آپ نے بیسک میں کیا نہیں کیا تو کوئی بات نہیں، اب کر لیں، اب ریوائز کر لیں. تو یہ چیزیں پتہ ہونی چاہیے شاباش، کیونکہ معروف سے مجہول سے ترجمے پہ بہت اثر پڑتا ہے. وہ تو سینیریو جی چینج ہو جاتا ہے.
اچھا शाबाश, बिल्कुल सही कहा. कुतिल तुम नाइबुल फाइल बता दो. अंतुम पोशीदा है शाबाश. फी कि सबीलिल्लाही इसके मुतल्लिक कर दिया. कुतिल तुम फेल मजहूल अपने नाइबुल फाइल मुतल्लिक से मिलकर जुमला फेलिया हो गया. तो तर्जुमा कर दें. अलबत्ता अगर तुम अल्लाह के रास्ते में मारे जाओ. हाँ, कत्ल कर दिए जाओ या मारे जाओ. चले इसको भी यूं कर लें. आगे मुत्तुम भी आ रहा है, उसको फिर इस पर अतफ करें. आओ आ गया जी. जी अब हरफ अतफ है, मुत्तुम फिल माजी मारूफ है, ये हम फेल के साथ अतफ करेंगे. हाँ शाबाश. और या अल्लाह के या रास्ते में या मर कत्ल जाओ, कर दिए जाओ या क्या हो, या मर जाओ. मर जाओ या फोत हो जाओ. ठीक है. तो जी फिर क्या है जी अब. लाम में जवाब वाक़या है. मगफिरतुन इस्मु नकरा जवाब वाक़या मौजूद. नहीं, लाम वाक़या. ये इनके जवाब कसम पर ये आता है. ठीक है. बस आप सिंपल रखें टर्मिनोलॉजी, वरना मुश्किल में पड़ेंगे आप. बस ये आप कह रहे हैं इसका नाम लामे वाक़या नहीं है, मैं आपको बता दूं, ये लाम लामे में कसम जवाब ही है. वाक़या. हाँ, जी ये जवाब में आ रहा है उस कसम के. आमतौर पे वो कसम माज़ूफ ही होती है. तो बस जी ठीक है, आगे जी करें जी. मगफिरतुन को क्या कहेंगी. मगफिरतुन नकरा इसम मौसूफ है, मिनल्लाहि सिफ्त है, सिफ्त अपने मौसूफ से मिलकर माशाल्लाह मातुफ माशाल्लाह. अला हुआ. और वाव मातूफ हर्फ अलैह. अतफ. और रहमतुन ये मातुफ हुआ, मातुफ अपने मातुफ अलैह से मिलके मुब्तदा हुआ. माशाल्लाह. मुझे बताएं रहमतुन का आपने किस पर अतफ किया है. उससे पहले तो मिनल्लाह ही आ रहा है. मगफिरतुन पे अतफ किया हूँ. मगफिरतुन इसम का इसम पर, हर्फ का हर्फ पर, जुमले का जुमले पर. जुमला इस्मिया और फेलिया आपस में हो सकते हैं, बाकी सबका सेम टू सेम आपने अतफ करना होता है. माशाल्लाह. और ये था मुबतदा. खबर अब आएगी. खैरुन खबर है. हम्म. और मिम्मा यजमाउन. मुतल्लिक खबर है. मीन हर्फ जर, माए मौसूला, यजमाऊना उसकी सिला, फेले मुजारे मारूफ, हुम इसका फाइल. ठीक है. मौसूल सिला मिलकर मौसूल अपनी सिला से मिलकर मीन हर्फ जर के लिए मजरूर हुआ. मीन हर्फ जर से मिलकर मुतल्लिक खबर. मुतल्लिक खबर. माशाल्लाह, बिल्कुल सही. वैसे भी खैर अफ़अलु इसमें तब्दील के वजन पर है, तो वो उन चीजों में से है जिसके मुतल्लिक जार मजरूर कर सकते हैं. अब हमें किसी बहन को कंफ्यूजन हो सकती है कि मगफिरतुन चले मौसूफ हो गया, तो इसकी सिफत हम इसकी खबर मिनल्लाहि जार मजरूर को भी तो बना सकते हैं. तो तर्जमा करके देखा करें. मगफिरत अल्लाह की तरफ से है, तो आगे तो बात चल रही है, तो बात पूरी नहीं हो रही. अच्छा, आगे फिर रहमत भी आ रही है. तो मगफिरत और ये नकरा के बाद जार मजरूर, तो हम कहेंगे ऐसी मगफिरत जो अल्लाह की तरफ से है, या चले अल्लाह की तरफ से मगफिरत और रहमत ये मुब्तदा है. अब खबर नहीं आई जी, तर्जमा करें अब आयशा. तो यकीनन अल्लाह की तरफ से मगफिरत और रहमत उससे बेहतर है किससे जो बेहतर है. जो वो जमा कर रहे हैं. शाबाश. माशाल्लाह. ये जो अफ़अलु का वजन मिन के साथ आए, तो दो चीजों में कंपैरिजन हम कहेंगे उससे. यूं तर्जुमा करेंगे. ना आता तो हम कहते सबसे, या बाज दफा ज्यादा के साथ भी कर लेते हैं. माशाल्लाह. उससे बेहतर है जो वो जमा करते हैं या कर रहे हैं. यहाँ पे एक राय, ये बल्कि हाफिज अब्दुल सलाम साहब की राय थी कि ये जो मगफिरा है ना, वो कह रहे हैं ये जो तकलील के माना में, आपको पता है ना, नकिरा कसरत के माना में भी आ जाता है, बाज दफा तकलील थोड़े से के माना में भी आ जाता है, बाज दफा हकारत के माना में भी आ जाता है, बाज दफा ताजीम के माना में भी आ जाता है. तो कितने मुख्तलिफ मुख्तलिफ और ऑपोजिट ऑपोजिट माना में है. तो उनको लग रहा है कि ये तकलील है, यानी कि थोड़ी सी मगफरत भी अगर अल्लाह ताला की तरफ से हो जाए तो वो उन चीजों से बेहतर है. थोड़ी सी मगफरत और रहमत जो अल्लाह की तरफ से भी हो है ना, वो उन चीजों से बेहतर है जो जमा कर रहे हैं. ये वैसे प्यारा सा पॉइंट था. ये पॉइंट देखें, हमें तो नहीं पता चलेंगे, ये तो उलमाए कराम की कोई उनकी थोड़ी बहुत बुक्स देखें या कोई तफासीर देखें तो उनसे अंदाजा होता है. ये इजाफी हैं. किसी को अगर बिल्कुल नहीं समझ आ रही और तर्जमे से भी नहीं पता चला तो कोई बात नहीं. माशाल्लाह, असल चीज ये कि आपको मफहूम पता चल जाए कि असल में अल्लाह के राह में जीना, और फिर अल्लाह की राह में अगर मौत आए, मर जाए, चाहे किसी भी तरह से हो, लेकिन अल्लाह के रास्ते में हो, तो वो बहुत बेहतर है उन सब चीजों से जिन्हें ये जमा कर रहे हैं. माशाल्लाह. एक बार मैं फिर तर्जमा कर देती हूँ.
میں نے آپ کو لائن کی 2-3 طرح سے کر کے بتائے ہیں. کسی نے لام کا نہیں کیا, کسی نے اگر سے شروع کر لیا, کسی نے قسم کے ساتھ کیا. اور چلیں, اور البتہ یا بلا شبہ اگر تم اللہ کے راستے میں قتل کر دیے جاؤ یا مر جاؤ یا فوت ہو جاؤ تو اللہ کی طرف سے مغفرت اور رحمت, میں بالکل سمپل کر رہی ہوں, میں کوئی وہ تقلیل تکسیر اس قسم کی کوئی چیز نہیں ایڈ کر رہی. رحمت اس سے بہتر ہے جو وہ جمع کر رہے ہیں. زیادہ تر لوگوں نے اس طرح سے کیا, اور اس سے بہت بہتر ہے, یہ اس سے کہیں بہتر ہے. چلیں جی ماشاءاللہ, اگلا بھی آپ کریں عائشہ. 158 آپ کریں, 159 پھر فری صاحبہ سے کروائیں گے. جی کریں, وہ یہ نہیں سیم ہے. وہ میں کروں گی 159. 159 آپ نے کرنی ہے. جی اچھا ماشاءاللہ. تو اس کو کون کرے گا پھر؟ یہ بھی آپ ہی پھر کر دیں پھر. جی واو حرف اچھا بالکل استناف سیم ہے یہ, نہیں بس اس کا ترجمہ کر دیں. یہ بالکل اسی پیٹرن پہ ہے. دیکھیں اس میں لام, وہی والا لام آ رہا ہے جو ان کے ساتھ آتا ہے, اور پھر جی ایک اور لام بھی آخر میں آ رہا ہے جو کہ جواب قسم پر آتا ہے. اور وہ جواب قسم پر یہ آ رہا ہے, یہ اب کیوں آ رہا ہے, وہاں پچھلا تو اس لیے آ رہا تھا کہ وہ جملہ اسمیہ تھا. ٹھیک ہے, اس میں آپ مجھے بتائیں گی کہ یہاں پر یہ الاللہ کیا بننے جا رہا ہے. یہ متعلق مقدم بن رہا ہے تو شارون کا. شاباش ماشاءاللہ. اور بعض دفعہ کچھ چیزیں محذوف بھی ہو جاتی ہیں, بس آپ سمپل رکھیں. بالکل یہ سیم پیٹرن ہے, ترجمہ کر دیں اس کا. البتہ اگر تم مر جاؤ یا قتل کیے جاؤ تو یقیناً اللہ ہی کی طرف اکٹھے کیے جاؤ گے. بے شک بے شک. توشا رونا مادہ باب اور وہ بتا دیں, معروف ہے یا مجہول؟ فعل مضارع مجہول ہے. انتم نائب الفاعل پوشیدہ ہے, ہا شین را باب نون سے. ماشاءاللہ شاباش. بالکل جی. اب دیکھیں علامت مضارع پیش والی ہے اور انہوں نے مجہول بنایا اس کو کیونکہ اس میں جو عین کلمہ ہے ہا شین وہ زبر والا ہے. تو یہ چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں, نہ ہوتا تو پھر ہم نے باقی وہ مزید فی ابواب کے تینوں ابواب جو پہلے ہیں ان کی طرف جا کے دیکھنا تھا کہ کون سا ہے. آیت نمبر 159 کریں جی. فَبِمَا رَحْمَةٍ. جی فا حرف عطف, با سببیہ, اور ما زائدہ, رحمتن من اللہ, رحمتن نکرہ موصف, من اللہ صفت, متعلق مقدم ہوا, موصف صفت مل کے لنتا کا فعل متعلق مقدم لنتا کا ہوا. استاذ ایسے کہوں گی نا آپ یہ کس کو متعلق مقدم کر رہی ہیں, کہاں سے شروع کر رہی ہیں متعلق کو؟ یہ رحمت با حرف جر کی وجہ سے جر میں گیا, من اللہ اس کی صفت ہوا نکرہ کی, تو ٹھیک ہے, یہ با حرف جر کی وجہ سے ہوا شاباش. یہ جو سارا ہے مقدم. نا رحمت من اللہ با حرف جر کی وجہ سے مجرور ہو جائے گا, جار مجرور لنتا کے لیے متعلق مقدم بنا دیں گے. اور رحمت کی مجرور ہونے کی وجہ یہی ہے کہ یہ با حرف جر کی وجہ سے ہو رہا ہے اور اس میں میم زائدہ ہے. میں تھوڑا سا میم زائدہ کا بتاؤں گی, پہلے آپ یہ اس کو پورا کر لیں. ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا جی. رحمت موصوف صفت جو مل کر یہ مجرور ہو گئے با حرف جر کے لیے, اور جار مجرور کے بعد اگر اسم آ رہا ہوتا نا کوئی تو ہم نے اس جار مجرور کو خبر بنا دینا تھا مقدم, اور اس اسم کو مبتدا مؤخر موسٹلی. لیکن اب اس جار مجرور کے بعد فعل آ رہا ہے تو یہ جار مجرور اس کا متعلق مقدم بن جائے گا. لنتا کیا ہے؟ لنتا فعل ماضی ہے, انتا پوشیدہ فاعل ہے, مادہ باب. لام یا نون مادہ باب دواد سے, لانا یالینو. شاباش شاباش. بالکل نرم جی. اب یہ دیکھیں یہ زیر جو چھٹے سیگے میں جب یہ جائیں گے نا اجوف, تو باب ناصرہ ہوگا تو قلنا, باقی جو ہوں گے نا باب وہ جس طرح شئنا جئنا وہ اس طرح زیر کے ساتھ آئیں گے, تو اس وجہ سے اس کا یہ سیگا ہے. لاہم اس کے متعلق ہے, لاہم اس کے بعد میں ہے, اور ایک اس کے پہلے بھی متعلق مقدم ہے. تو خیر یہ جملہ فعلیہ بن رہا ہے. ترجمہ کر دیں. بس اللہ ہی کی بس اللہ کی رحمت کی وجہ سے آپ ان کے لیے نرم ہوتے ہیں. دیکھیں نہیں یہاں پہ اس کو حال میں کرنے کی کوئی ہے نہیں, بس ہو ہو گئے. جائے. ٹھیک ہے نا. جب وہ ان سے صحابہ کرام سے جو تھوڑی وہ جو غلطی ہوئی
اور وہ تھوڑا فکر مند تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہیں خفا نہ ہو، ناراض نہ ہو. اور اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اعلیٰ صفات اور ان کے اعلیٰ اخلاق پر فائز ہونے کی آپ کہیں کہ اتنی خوبصورتی سے ان کی تعریف کی ہے اور ان کی اتنی ان خوبیوں کو ہائی لائٹ کیا ہے، جس میں سب سے امپورٹنٹ یہ نرمی ہے. کیونکہ کوئی بھی انسان اگر وہ نرمی نہیں ہے نا اس میں، اور اس کا اخلاق اچھا نہیں ہے، تو سب لوگ آہستہ آہستہ اسے چھوڑ جاتے ہیں، نہیں کوئی ٹالریٹ کرتا. تو یہ بہت ہی پیاری آیت ہے. اچھا اس میں جو رحمت ہے نا، یہ پھر حافظ عبدالسلام صاحب نے اس کو نا انہوں نے کہا یہ ہے تو نکرہ، لیکن یہ یہاں پر اب یہ جو پچھلا وہ مغفرہ کو کہہ رہے تھے نا تقلیل کے معنی میں، یعنی کہ تھوڑی سے کے معنی میں، اس کو کہہ رہے ہیں تکثیر کے معنی میں کہ بہت بڑی رحمت. لیکن میں نے کہا نا یہ پیارے سے پوائنٹس چھوٹے چھوٹے ویسے ہم شیئر کرتے ہیں، کسی کو نہیں سمجھ آ رہی تو یہاں پر آپ ایک منٹ رکیے گا ذرا. دیکھیں حروف زائدہ بہت سارے ہوتے ہیں، لیکن لسان القرآن کے مطابق 7 ہیں جو زیادہ استعمال ہوتے ہیں، اور ان میں سے ان ہوتا ہے، ان ہوتا ہے، ایک ماں ہوتا ہے. یہ جو ماں ہوتا ہے نا، یہ عام طور پر جب بھی کبھی کسی شرط والے اسم یا حرف کے بعد آتا ہے نا، تو یہ زیادہ تر زائد ملے گا. جیسے اذا ماں، متا ماں، انا ماں، اینا ماں، تو یہ ماں زائدہ ہوگا. اس کے علاوہ کبھی کبھار یہ جو حرف ہوتا ہے نا، یہ حروف جر، ان کے بعد اگر آئے، جیسے یہاں پر آیا، یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ بیما رحمتن آیا، تو اب اگر یہ ماں موصولہ ہے تو رحمت، یہ بات بنتی نہیں ہے نا، ترجمہ بنتا ہے. تو آپ اس سے بھی اندازہ کر سکتی ہیں. تو یہ حرف جر کے بعد بھی ماں جو ہے یہ کبھی کبھار موسٹلی رکھیں آپ کو زائد ملے گا. اس کی ایک مثال لسان القرآن میں یہی دی ہوئی ہے، ماشاءاللہ اسی آیت کی دی ہوئی ہے. اس کے علاوہ سورہ المؤمنون میں اس کی آیت 40 کی بھی دی ہوئی ہے، اس میں وہ ماں اور آگے کلیلین آ رہا ہے، تو وہ ماں زائدہ ہے، کلیلین جو مجرور ہے وہ ان کی وجہ سے ہے. اور اسی طرح سے ٹھیک ہے، باقی آپ ماشاءاللہ خود دیکھ سکتی ہیں، حروف زائدہ میں سے اپنے شوق سے پڑھ سکتی ہیں. تو اس نے کیسے ترجمہ کیا، تو کیسے کیا عائشہ آپ نے، کریں اس کا پھر. بس اللہ کی رحمت کی وجہ سے آپ ان کے لیے نرم ہو گئے. کیا شاباش، کریں؟ بس اللہ کی طرف سے. اور اب بڑی رحمت بھی کہہ سکتی ہیں اگر یہ پوائنٹ ذہن میں رہنے تو کوئی بات نہیں. بس اللہ کی طرف سے، یا ایسی رحمت جو اللہ کی طرف سے ہے، یا اللہ کی طرف سے رحمت کی وجہ سے باسببیہ آپ ان کے لیے نرم ہو گئے. چلیں جی آگے چلیں. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا، واو حرف عطف، لاو شرطیہ غیر جازمہ، کنتا فعل ماضی، اسم انتا، اور فضن خبر کنتا. غلیظ القلبی یہ مرکب اضافی ہو کر فضن کا صفت ہے. کون، نہیں رکیے گا ایک منٹ. فضن یعنی کہ فضن کا کیا مطلب ہوتا ہے، فاز واضح کیا مطلب ہے اس کا؟ بدمزاج ہو جانا، فاز واز ہاں، بد اخلاق، بد کلام، بد زبان. اور اس کے اور بھی معنی ہے، یہ تھوڑا انٹسٹائن سے ریلیٹڈ عربی میں جو اس کے اندر جو پانی ہوتا ہے، یہ کہیں ایک اور معنی میں بھی استعمال ہوا ہے، انشاءاللہ وہ بھی دیکھیں گے. یہاں پر بد اخلاق اگر ہم لیں تو آپ غلیظ القلبی، ایسا بد اخلاق جو سخت دل ہے. ایکچولی یہ دونوں نا الگ الگ صفات ہیں، ٹھیک ہے. اگر آپ ہوتے بد اخلاق، اور یہ غلیظ جو ہوتا ہے نا، یہ ہم تو ہمارے ہاں تو غلیظ گندا کے معنی میں بولتے ہیں، عربی میں بالکل اس کا یہ معنی نہیں ہے. عربی میں یہ ہوتا ہے جی اصل میں اس کا معنی ہوتا ہے، یہ موٹائی کے معنی میں ہوتا ہے، موٹائی، مضبوطی اور پھر سختی کے معنی میں. تو سخت دل، ٹھیک ہو گیا. تو یہ دونوں کو الگ الگ آپ اس کی کانا کی دو آپ خبریں بنا لیں. اور پھر لو آ رہا ہے آگے، پھر اس کا جواب شرط آئے گا، وہ دیکھتے ہیں. پھر میں ابھی پہلے تو یہاں تک ترجمہ کر دیں. استاذہ فضن ہے تو یہ نکرہ ہے، تو اس کے بعد یہ نہیں کر سکتے ہم صفت؟ فضن کے بعد نہیں کر سکتے ہیں، دیکھیں بہت دفعہ کر سکتے ہیں، لیکن آپ اس کا ترجمہ بھی کر کے دیکھیں، جی ٹھیک ہے. ضروری نہیں ہے کہ وہ چیز وہ ویسے بیٹھ رہی ہو. اچھا بعض دفعہ پہ دونوں رائے ہوتی ہیں، یہ ہو بھی سکتی ہیں، لیکن یہ یہاں پر نا یہ اس کی دونوں بہتر ہے کہ آپ اس کی دونوں خبریں بنا دیں اس کی کانا کی. جی.
तो फिर इसको फजन का बदमिजाज लेंगे तर्जुमा, या सख्त होना ही? बद बद फजन का बद अखलाक ले लें। अच्छा, और अगर आप बदअखलाक होते और सख्त दिल के होते, क्योंकि यहाँ तो कुछ और नाम का कुछ है ही नहीं है। गलीजन देखिए अगर आप इनको कि मैंने आपको सबसे सिंपल वाली तरकीब बताई, इन दोनों को ना, ये दोनों वो हैं मंसूब है, तो दोनों उसकी खबर बन सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं कि जो दूसरे वाला है उसको आप करके देख लें, लेकिन वो इतनी मुनासिब नहीं है, ये दो अलग अलग चीजें बन रही हैं। अगर आप जी बिल्कुल सिफत बनता है, नकरा के बाद जार मजरूर सिफत बनता है, नकरा के बाद जुमला है सिफत बनता है, लेकिन ये कि ये जरूरी नहीं है कि वो ऐसा हो। बाज़ औक़ात ये उसकी अलग से भी खबर बन सकती है, जैसा कि यहाँ पर जो भी है अलग से भी बन सकते हैं। तो और बाज़ दफा यानी कि आपने कवायद की एक्सेप्शन के लिए हमेशा तैयार रहा करें। आप बनाना चाहें तो बना दें, ठीक है, लेकिन ज्यादा बेहतर ये है, मुझे ज्यादा आसान ये लगा कि इन दोनों को गाना की आप बना दें। अगर आप गौर करें तो फजन एक अलग सिफत है, बद अखलाक, ठीक है। अच्छा, आप यूं कहना चाह रही हैं कि ऐसा बद अखलाक जो कि सख्त दिल है, जी, ऐसा जो सख्त दिल है, गलीजा, कर सकते हैं, लेकिन आप दोनों खबरें भी बना लें, कोई हर्ज नहीं। और ये जी पहली आप बार ऐसा नहीं हुआ कि नकरा के बाद आप उसको सिफत बना रही हैं, किसी को जार मजरूर को या जुमले को। बात जरूरी नहीं कि वो बन रहे हो उसकी सिफत, और जी ये भी जरूरी नहीं कि दोनों सेम उनके अराब नजर आ रहे हैं तो वो दोनों मौसूफ सिफत ही बने। वो अलग अलग खबरें भी तो बन सकते हैं। जी जी अकॉर्डिंगली यहाँ पे दोनों खबर बना दें आप। वलौ कुंता फजन, फजन होता है बद अखलाक और बद मजाज, बद कलाम, बहुत सारी इसकी और भी डिटेल है। बस गलीजुल कल्ब, सख्त दिल, ठीक जी। है। और और अगर आप होते और अगर आप होते बदमिजाज सख्त दिल के, ठीक है, किसी बहन को अगर ये नहीं दोनों खबरें हजम हो रही, नहीं समझ आ रही, तो आप मौसूफ सिफत कर लें, ठीक है। जी लेकिन आप देखिए इस तरह होती नहीं है आमतौर पर। देखिए सिफत जो है ना, सिफत जो है एक तो ये आपको ये उसकी बन नहीं रही है। शाबाश, बिल्कुल जी, उनका मैसेज आया कि सिफत की सिफत नहीं आती है, बिल्कुल माशाल्लाह। और दोनों अलग अलग इंडिपेंडेंट सिफात हैं, दोनों बिल्कुल अलग अलग क्वालिटीज हैं। ये छोटी सी बातें आपको तर्जमे से अंदाजा होगा। और फिर गलीजल कल्ब को आप अगर चारों लिहाज से उस पर पूरा कर भी लें तो तब भी ये अलग अलग सिफात है। आप मेरी माने तो बेहतर यही है, और जी जितना मेरे इल्म में है, ये उसकी दोनों आप उसकी खबरें बना दें, क्योंकि मुकम्मल तौर पे अलग अलग चीजें ये हैं। अगर ये जो फजल है ना, ठीक है, हम इसको अगर चले मौसूफ के माना में ले भी ले, लेकिन असल में ये भी सिफत ही है एक तरह की, ठीक हो गया। तो अगर ये थोड़ी सी आप डिटेल और कॉन्सेप्ट से पढ़ेंगी तो आपको अंदाजा होगा कि ये दोनों उसकी खबरें बनाए तो ज्यादा बेहतर है। तर्जुमा कर दें जी लहू का, फिर हम आगे जवाब शर्त की तरफ जाते हैं। और अगर आप बदमिजाज होते सख्त दिल के होते, दो खबर बना ठीक दें। है, बिल्कुल। जी, अब खबर आएगी उसकी लहू की, सॉरी, अब उसका जवाब शर्त बताए ना, तो क्या होता। तो लाम जवाबे शर्त है, और इसका मादा क्या है? नहीं, लाम जवाबी शर्त नहीं है जवाबे आयशा। वाक़या, जवाबे वाक़या उसका जब भूल जाती हूँ मैं। नहीं, जवाब वाक्या भी इस नहीं, देखिए ये जो लाम होता है ना, बस ये लहू के जवाब में आप कह रहे हैं कि उसकी शर्त पे आप ये आ रहा है, उसके जवाब में आ रहा है, ठीक हो गया जी। इन फद्दू, ये हम पिछले दिनों भी पढ़ चुके हैं, फाद वाद वाद बाबी इंफियाल। जी और इसका तर्जुमा बल्कि मेरे ख्याल आप ही मेरे साथ थी, आप ही ने पूछा था ये मुंतशिर होना क्या होता है। तो हाँ मिन हौली का इसके मुतल्लिक करते हैं, ये जो जुमला फेली है ना, ये जवाब शर्त कर दे बस। उसकी जो पीछे हमने लहू पढ़ा है ना, कि अगर आप ऐसे ऐसे होते, जी ठीक है, तो लन फद्दू मिन हौली का तो क्या होता, करें तर्जुमा। लन फद्दू, जरूर अब से मुंतशिर हो जाते हैं। हाँ, ये इसका फाइल है वाओ ज़मीर, या आप जो होम करती है तो होम कर लें, तो वो मुंतशिर हो जाते। और अगर किसी को मुंतशिर का नहीं समझ आती तो वो दूर हो जाते, चले जाते, भाग जाते। आस आपके मिन हौली का, आपके आसपास से, आपके इर्द गिर्द वो चले जाते, मुंतशिर हो जाते। शाबाश, आगे चलें जी। फा फुअनहुम, ये बहुत सिंपल है, इनका जल्दी से करते हैं। फा फा कौन सा बताना चाहेंगी। फा हर्फ अतफ है, अफून फिल अमर अंता बनाना फाइल, चाहे तो बना दे, ठीक है। आइन फा वाव बाबे नून से अनहुम मुतल्लिक फेल,
वाव हरफ अतफ उस्ताद इसको मातूफ अला बनायो। ठीक हो गया। और रुके, माशाल्लाह, फाफु अन्हुम, ये सारा जुमला हो गया मातूफ अलैह, और ये जो वस्तगफिर लहुम, इसको उस पर अतफ कर दें, वशाविरहुम फिल अमरी को भी दूसरा मातूफ कर दें। मातूफ अलैह अपने दोनों मातूफात से मिलकर, अब आप इसका तर्जुमा कर दें। और हाँ, ये देखिए सिंपल सा है, लहुम उसके मुतालिक हो जाएगा, फिल अमरी शाविरहुम के मुतालिक हो जाएगा। यहाँ पे याद रखें, ये जो अल अम्र है, ये इससे मुराद हर काम नहीं है, इससे मुराद कुछ खास काम है उनसे। अब देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक तो अखलाक है, वो इतनी नरमी से उनसे पेश आए, हम पहले भी आते थे और बाद में भी बिल्कुल उन्हें एहसास ही नहीं होने दिया उस गलती का, कि उनको महसूस नहीं होने दिया, अपने रवैये में किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं। और फिर अल्लाह ताला उनसे मजीद फरमा रहे हैं कि आप उन्हें माफ कर दें, उनके लिए बख्शिश मांगे, या बेहतर मुझे लगा था बख्शिश की दुआ कीजिए। और इन सब बातों के बावजूद अगर एक दफा गलती हो भी गई है, किसने गलत मशवरा दे भी दिया, फिर मशवरा लें। लेकिन मशवरा किस में लेना है? अल अम्र, या अल जो लगा हुआ है, ये हर काम नहीं है, ये खास मामलात हैं। देखिए मशवरा हर चीज में नहीं लेना। अब ये थोड़ी लेना है कि नमाज का टाइम हो गया तो नमाज पढ़े या नहीं, ज़कात देनी है या नहीं, हज करें या नहीं, नहीं। मशवरा यहाँ से मुराद है कोई खास मामलात में दोबारा जरूरत पड़े तो भी नहीं, क्योंकि जंग के मामलात ये आ गए हैं, तो किस तरह करना है, कैसे करना है, तो इस तरह से उनसे लें। और ये बहुत प्यारी, इसकी अगर आप तफसीर पढ़े दिल खुश हो जाता है। मैं कहती हूँ आप में से अगर कोई पढ़ा भी रहा है एज ए टीचर भी, उसके लिए भी ये क्वालिटीज कितनी जरूरी हैं। नहीं भी कोई पढ़ा रहा है, हमारे रोजमर्रा की रूटीन में हमारे साथ क्या होता है, कोई गलती करता है अव्वल तो हम सीधे मुंह दोबारा बात करना ही बड़ा मुश्किल हो जाता है, महाल हो जाता है हमारे लिए। अच्छा चले माफ कर भी दिया तो दिल करता है कि दोबारा ना ही सामना हो तो बेहतर है। अच्छा फिर उसके लिए इस्तिगफार करनी, और ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी फरमाया जा रहा है स्पेशली, कि बाकी भी सब एक दूसरे के लिए इस तरह की दुआ कर सकते हैं। और फिर मशवरा भी लेना है, इससे मोहब्बत भी बढ़ती है, और इससे आप कह लें कि दोबारा से कुर्बत होती है। और ये तो मुरक्कब इजाफी है। जी जी बिल्कुल मुरक्कब इजाफी है जी, मैं उनको यही बता रही थी कि ये उस तरह से नहीं बनेगा। वो माशाल्लाह इट्स ओके, मेरा ख्याल है वो समझ गई है कि दोनों खबरें ही बनेगी, दोनों इंडिपेंडेंट है, मैंने उनको बता दी। अच्छा जी, और मशवरा ले उनसे मामले में, खास मामले में। ठीक हो गया जी। चलें, इसका तर्जुमा मैंने कर दिया, तो मैं फिर कर देती हूँ, आगे चलें। फाइजा अज़मता, फिर एक फा आ गया, एक इजा आ गया। फा क्या बनाएंगे? फा इस्तनाफिया बनायो। चलिए ठीक है, यूं कर लें। इजा आ गया, इस इजा को क्या बनाएंगे? इजा ज़र्फिया शर्तिया है क्योंकि दो फेल ज़र्फिया आए। शर्तिया है, क्योंकि इसके बाद दो जुमले आ रहे हैं, शाबाश, और एक दूसरे जुमले पे फा भी आ रहा है, जो कि उम्मीद है कि वो फा जजाइया फा राब्ता होगा। माशाल्लाह। अज़मता क्या है? मादा अज़म बाब। ये माजी, अंता उसका फाइल, आइन जा मीम बाबे दुआ से आज़मा याज़िमु। ठीक है, तो अज़मता को हमने जुमला फेलिया को बना दिया शर्त। आगे जवाब शर्त बताएं। फा रब्ता तो शर्त है, तवक्कल फेले अमर, अंता फाइल, वाव काफ लाम बाबे तफाउल से अलल्लाहि मुतल्लिके फेल जवाब शर्त है। शाबाश, माशाल्लाह, बिल्कुल ठीक हो गया। अगर किसी को ज्यादा शौक है तो ये इज़ा जो है इसकी भी तरकीब होती है, जब ये ज़र्फिया शर्तिया बनता है तो इसको आप अज़मता के मुकद्दम कर सकती हैं मफूल फी कहकर। नहीं ना तो छोड़ दें, बस जब भी इस किस्म का कोई हर्फ शर्त आए या इसमें शर्त आए ना, तो आप उसके बाद दो जुमले पहले कोई जुमले को शर्त, दूसरे को जवाब शर्त करके आराम से तर्जमा कर लें। और भी तरकीब इसकी हो सकती है, लेकिन ये सबसे आसान है, इसमें तर्जमा भी सीधा सीधा हो जाता है। तर्जमा करें आयशा। फिर जब आप पुख्ता इरादा कर लें तो अल्लाह पर तवक्कुल करें। माशाल्लाह, शाबाश। आगे जी। इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुतवक्किलीना। इन्ना आ गया, अब उसका एक इसम है, खबर है, इसम लफ्ज जलाला उसका इसम है, जुमला फेलिया उसकी खबर है। युहिब्बू का बता दे मादा और बाब, अलामत हा मुजारे बा पेश वाली आ बा रही है। बाबा बाबे इफाल से अहब्बा युहिब्बु। इसका फाइल बताएं। इसका फाइल हुआ है जो लफ्जुल जलाला की तरफ राजी। शाबाश, बिल्कुल जी बिल्कुल, माशाल्लाह माशाल्लाह। अल मुतवक्किलीन का कुछ बताएंगे, कोई वजन पहचान सकती हैं इसको? ये इस्मुल फाइल है। माशाल्लाह। मीम जब पेश वाली मिले ना तो ज्यादातर इसमें फाइल इसमें मफूल होते हैं, ज्यादातर, हमेशा नहीं,
زیادہ تر. باقی توکلا اور جو بھی اس کا مضارع ہے فعلا یفعل. آپ نے کون سا اس کا بتایا تھا باب؟ تفاعل بتائی میں. باب تفاعل آپ نے بتایا. رکے ذرا. توکلا اور اس کا وکلا یتوکلو. ٹھیک متوکل. ہے ٹھیک ہے. توکل یہ فعل امر ہو گیا اور آگے جو ہے یہ باب تفاعل کا ہی اسم الفاعل ہو گیا. ٹھیک ہے. تو توکلا یتوکلو سے متوکلن کی جمع متوکلون متوکلینا متوکلینا. یہ مجرور تو نہیں ہو سکتا، نہ اس سے پہلے کوئی حرف جر ہے، نہ یہ مضاف الیہ بن رہا ہے. تو اب اس کو یہ کیا بنائیں گی؟ حالت نصب میں ہے استاذہ، یہ مفعول ہے یحبو کا. شاباش، بالکل ٹھیک ہو گیا. اور یہ فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ خبر ہو گیا. اور ترجمہ کر دیں بس، اور یہاں پہ مکمل کر دیں. اللہ توکل کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. بالکل جی، محبت کرتا ہے بھی آپ کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ، بے شک. اور توکل کرنے میں بہت ساری چیزیں ہیں کہ سب سے پہلے مشورہ کر لیا جائے، پوری تیاری کر لی جائے، سامان ساتھ لے لیا جائے. یہ میں آپ کو قرآن پاک کی مختلف آیات کا بتا رہی ہوں کہ کہاں کہاں پر پہلے یہ سب ذکر ہوا ہے. یہ کر لیں، وہ کر لیں، پوری احتیاطیں کر لیں، پھر توکل کریں. پھر ایسا توکل کریں کہ واپس نہیں پلٹنا. چلے جی ماشاءاللہ. آپ کہاں تک پہنچی ہیں؟ بس ٹھیک ہے، بارک اللہ فیک. میں ایک دفعہ اس کا ترجمہ پھر کر دوں، مجھے لگ رہا ہے کہ ہم نے کہیں نہ زیادہ ٹائم لگا دیا تو کوئی چیز مس نہ ہوگی ہو. میں ترجمہ ایک دفعہ شروع سے کر رہی ہوں. والا ان متم، نہیں یہ تو پچھلی آیت ہے 157 158 تھی، 159 سے دیکھیں. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ. بس اس وہ ایسی رحمت جو اللہ کی طرف سے، یا اللہ کی طرف سے رحمت کی وجہ سے آپ ان کے لیے نرم ہوگے. یہ جو لین ہوتا ہے نا، یہ نرمی. ٹھیک ہے. یہ مثلا تجوید والے تو اس کو پڑھتے بھی ہیں، بہت استعمال ہوتا ہے. نرم ہو گئے. وَلَوْ كُنْتَ، اور اگر آپ فَزَّن ہوتے، غلیظ القلب ہوتے، دونوں کو خبریں بنائے کنتا کی. کنتا اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ شرط ہے، آگے جواب و شرط آئے گی. اور اگر آپ بد اخلاق سخت دل ہوتے تو کیا ہوتا؟ تو وہ آپ کے ارد گرد سے، آپ کے آس پاس سے منتشر ہو جاتے، چلے جاتے، دور ہو جاتے، بھاگ جاتے. بس ان کے لیے اس پاک کے بارے میں اور بھی رائے، بس ٹھیک ہے، سمپل سا انہوں نے اگر عاطفہ کر دیا تو ٹھیک ہے. ان کے لیے معافی، ان کو معاف کر دیں. ویسے یہ جو افا یاف ہوتا ہے، ان کے صلہ سے آئے تو درگزر کرنا، تھوڑا سا فرق ہوتا ہے ان میں، انشاءاللہ پھر کبھی ڈسکس کریں گے. انہیں معاف کر دیں اور ان کے لیے بخشش مانگیں یا بخشش کی دعا کیجئے، اور ان سے معاملے میں یا کام میں، خاص کام میں مشورہ لیجئے. پھر اگر فائزہ، پھر جب، ٹھیک ہے، پھر جب عزمتا، آپ پختہ ارادہ کر لیں، پکا ارادہ کر لیں. تو یہ دیکھیں، یہ آیات کے کانٹیکس میں بھی ہے ہر آیت، اور ہمارے لیے بھی ہے، سب کے لیے میسج. جب پختہ ارادہ کر لے، سارے انتظامات جو بھی انسان کے اختیار میں وہ کرنے کے بعد، بس تو اللہ پر توکل کیجیے. بے شک اللہ توکل کرنے والوں سے محبت فرماتا ہے. چلے جی، آیت نمبر 160 ہے اور آخری چھوٹی چھوٹی آیات ہے. فرید جی آپ آ جائیں، میرے خیال میں آپ ہی رہ گئی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نہیں، مجھے صفیہ سے ایک آیت کروانی، اینڈ والی 2 صفیہ سے کرواؤں گی انشاءاللہ. کریں جی، آیت نمبر 160. ینصرکم اللہ فلا غالب لکم. ان یہاں پر شرطیہ ہے، ینصر فعل مجزوم ہے، لفظ جلالہ یہاں پر اس کا فاعل ہے، کم اس کا مفعول ہے. فعل فاعل مفعول مل کے شرط ہو گیا ان کے لیے. آگے فلا غالبہ میں فا جواب شرط ہے، لا لائے نفی جن سے، کیونکہ آگے والا جو لفظ ہے وہ منصوب آ رہا ہے یہاں پر. تو یہ اسم لا ہو گیا، اور لکم جار مجرور مل کے خبر لا. تو یہ مل کر ماشاءاللہ ماشاءاللہ. دیکھیں، فا کو جواب شرط نہ کہیں، فا جواب شرط پر داخل ہو رہا ہے، جی اور جی یہ فا جزائیہ یا فا رابطہ ہے. شاباش. یہ کم لفظ جلالہ فاعل سے پہلے فعل مفعول آ گیا، تو جی. یہ حسر پیدا ہو رہا ہے اب اس میں. نہیں میم، کیونکہ یہ وہ اس میں ضمیر ہے نا، اس وجہ سے اس کے لیے اس میں. ضمیر ہے، ضمیر مفعول ہے، اس کو آنا ہی پہلے ہے. ٹھیک ہے. تو جی بعد میں کبھی ہو بھی سکتا ہے کہ ایسا ہو، تو ترجمے سے اندازہ ہو جاتا ہے، لیکن یہاں پہ نارمل ہے، پہلے فاعل کا ہی کریں گے. جی ماشاءاللہ، ٹھیک ہو جائے. غالبہ لکم، اور لکم کو کیا بنایا آپ نے؟ یہ خبر لا ہو جائے گا. یہ
बिल्कुल ठीक है जी। असल में तो खबर माज़ूफ़ होती है, उसके मुतल्लिक होता है, लेकिन बस ठीक है जी, हम जार मजरूर को बना लेते हैं। लाम जारा का ये कायदा सबको याद होगा। जब ये ज़ाहिर अस्मा के साथ आता है तो ये ज़ेर के साथ आता है, जैसे लिल्लाही, ली ज़ैदिन। और जब ये जो ज़मायर के साथ आता है तो ये ज़बर के साथ आता है, सिवाय याए मुतकल्लिम के। उसके साथ चूँकि उसकी डिमांड होती है, उससे पहले ज़ेर ही आनी होती है, तो ली हो जाता है। यहाँ तक का तर्जुमा करें। बहुत अच्छी तरकीब, माशाल्लाह, शाबाश करें। अगर अल्लाह तुम्हारी मदद करे तो कोई तुम पर गालिब ना हो सकेगा। शाबाश, ला गालिबा, कोई गालिब आने वाला नहीं। गालिब बोलिए इसमें फाइल के वजन पे, कोई जी। तुम पर गालिब आने वाला नहीं है, तो कोई तुम पर गालिब नहीं आ सकता। बिल्कुल सही जी। वा इन यखजुलकुम, यखजुल लकुम, ये फिर अतफ है वाव यहाँ पर, फिर इन शर्त आ गया। यखजुल लकुम, यहाँ पर यखजुल जो है मजजूम है। अब यखजुल्ला क्यों पढ़ रही हैं क्या? मेरे इस यखजुल, मुस्तफ ये में सर, यखजुल और कुम अलग है, यखजुल, ठीक रुके। बाज़ दफ़ा होता है कि कोई ज़ेर ज़बर की गलती मुस्तफ में हो जाती है। है। मजजूम हो रहा है ना, लिखेंगे यहाँ पर यखजुल और कुम अलग है। इसमें हुआ इसके नहीं, अंदर मुझे लगा आपने यखजुल्ला पढ़ा ना, तो वो मुझे लगा कि ऐसे ना पढ़े। नहीं, हुआ इसके अंदर फाइल है और कुम इसके अंदर मफूल है। फेल, फाइल और मफूल मिलके शर्त हो गया। आगे फिर फा माशाल्लाह, जो आगे फिर ये फा जवाबी शर्त के ऊपर आया है, और मंजा जो है यहाँ पर मुब्तदा बन जाएगा। इसमें इस्तिफहाम है ये। अल्लज़ी यंसुरुकुम मिन बादिही, ये जवाब है इसका, ये खबर बन जाएगी। अल्लज़ी मौसूल हो जाएगा। यंसुरु के अंदर जो होगा हुआ इसका फाइल है, कुम इसका मफूल है। मिन बादिही जो है ये जार मजरूर मिलके मुताल्लिक यंसुर के हो जाएगा। फेल माशाल्लाह, शाबाश। यहाँ पे एक सेकंड रुकिएगा। यहाँ दो राय है, लेकिन ये आपने बहुत अच्छा किया। मन जा को इन्होंने मुब्तदा बना लिया और आगे वाले को इन्होंने खबर बना लिया। वैसे एक और भी राय है कि मन अकेले को मुब्तदा बना ले, जा को खबर बना ले, और ये अल्लाह जी वाले को जा का बदल बना ले। लेकिन बस ठीक है, इन्होंने बहुत अच्छा सिंपल तरकीब की है। माशाल्लाह जी। ये पिछला भी जुमला था, इन शर्तिया, और आगे उसका जवाब शर्त दूसरा फिर इसी तरह है। शर्त और जवाब शर्त, तो ये दोनों, पहले वाला मातूफ है, दूसरा जो है मातूफ। तर्जुमा करते हैं। और अगर वो तुम्हारी हिमायत छोड़ दे तो कौन है जो। हाँ, माशाल्लाह, आपने तो बहुत प्यारा तर्जुमा किया। ये हिमायत करना भी छोड़ना होता है, साथ छोड़ना भी होता है। सिंपल अगर हम कर लें तो, अगर छोड़ दे, साथ छोड़ दे, या चले हिमायत, तो बहुत आपने बहुत अच्छा किया, माशाल्लाह। तो क्या होगा जी? तो कौन है जो इसके बाद तुम्हारी मदद करे। बिल्कुल जी। तो ये भी मन इस्तिफामिया हो गया। जी जी, तो कौन ठीक है। हो गया जी। और इसकी तरकीब हमने दोनों तरह से देखी। कौन है जो उसके बाद तुम्हारी मदद करेगा? माशाल्लाह। आगे चले जी। वालल्लाही, अब ये क्या बना जान वाव मजरूर को? किया है। अल्लाही जो है ना मुतालिक मुकद्दम हो जाएगा, क्योंकि आगे इसका फेल आगे आ रहा है। फल ये तवक्कुल, इसमें फा जो है यहाँ पर ये मैम क्या बनाऊं इसको, ये लामे अमर से पहले आ रहा है, ठीक है मैम। फल ये तवक्कल, जी क्योंकि जी लामे जी अमर जी से जी। पहले फा है तो वो लामे ये अमर। जो लाम पे जज़म है ना, ये इसी से पता चलता है कि ये लामे अमर है या लामे वो तालील है। अगर लामे तालील होता ना, तो उससे पहले अगर ये फा वगैरह इस तरह आते तो उस पे जज़म नहीं आनी थी। जी ठीक है, जी लामे अमर जी, पे ये हो जाता है। कल फल जो है ना, ये तवक्कल को छोड़ दे, हमने अभी पीछे देख लिया है। मुझे बताएं इसका फाइल क्या है? इसका फाइल आगे आ रहा है अल मोमिनूना, ये इसका फाइल होगा। माशाल्लाह, तर्जुमा करें जी। और मोमिनों को अल्लाह ही पर तवक्कल करना चाहिए, क्योंकि ये मुकद्दम अल्लाह ही पर। ही पर आपने हसर वाला तर्जुमा किया है। क्यों किया आपने? ये क्योंकि इसमें मुतालिक मुकद्दम हो गया ना। मुकद्दम हो गया, उसको बाद में आना चाहिए। वो चीज जिसे पहले जिसे बाद में आना चाहिए वो पहले आ जाए तो हसर पैदा हो जाता है। इसका आप जी दो तीन तरह से कर सकती हैं। आप यूं भी कर सकती हैं, और अल्लाह ही पर बस चाहिए मोमिन तवक्कुल करें, यूं भी कर सकती हैं। और अल्लाह ही पर बस मोमिनों को तवक्कुल करना चाहिए। जी माशाल्लाह, शाबाश। ये होगी जी आयत 160। 161 भी आप कर दें, और आखिरी दो जो है वो आयशा से करवाते हैं। वमा कान ये अली सब से करवाते हैं जी। करें जी 161। जी, वमा कान अली नबीन अई यहुल्ला, वाव यहाँ पर इस्तनाफिया है, मा नफी का है। काना जो है यहाँ पर पहले नाकिस आ गया। ली नबीन खबर मुकद्दम हो जाएगा। अई यहुल्ला, अन यहाँ पर मजदरिया है, क्योंकि आगे यगुल्ला मंसूब आ रहा है। तो इसमें यगुल्ला के अंदर गैन लाम, लाम बाब नून से है, और हुआ इसका फाइल है। तो ये मजदर मुअव्वल की तावील में होकर ये इस्मो काना हो जाएगा। ठीक है। माशाल्लाह, माशाल्लाह। ये बाब नासरा से आता है ना, ये गैन लाम लाम।
تو جی اس کا یہی ہوتا ہے کہ یہ جو آپ نے بتایا اس کا ہوتا ہے جو کہ میں نے یہ نا پیج نکالا تھا آپ لوگوں کو سے شیئر کرنے کے لیے, بڑا انٹرسٹنگ تھا. چھپانا بھی ہوتا ہے, اور ایک مجھے نکال لینے دے, میرا نا مس ہو گیا. تو اور جو دوسرے باب سے آتا ہے نا, تو اس میں اس کا مطلب ہوتا ہے دل میں قدورت رکھنا. ایک سیکنڈ رکیں, چلیں جی. باب ناصرہ سے آتا ہے تو اس کے بہت سارے معنی ہیں. ایک ہوتا ہے چھپانا, باقی توق پہنانا, وہ بھی یہ سب استعمال ہوئے ہوئے قرآن پاک میں, اور باندھنا. اب یہ چھپانا میں بعض اس کی ڈیٹیل میں وہ چوری کرنا, خیانت کرنا بھی اس طرح سے لے لیتے ہیں. لیکن باب دارابا سے آئے تو اس میں ہوتا ہے دل میں کینہ یا قدورت رکھنا. اچھا, اس کو بھی چھوڑ دیتے ہیں, اس کی بھی ڈیٹیل ہے تھوڑی سی. یہ آیت ذرا کر لیتی ہیں تو پھر دیکھتے ہیں. آپ اس کا ذرا ترجمہ کریں. اور کسی نبی کے لیے نہیں کہ وہ چھپائے. ہاں دیکھیں, یہ جو ہوتا ہے نا, یہ غین لام لام, یہ اس کا مختلف معنی ہوتے ہیں. یہ اصل میں ایک ایسے خزانے سے چوری کرنا ہوتی ہے جو کہ سب کی مشترکہ ملکیت ہو, جیسے کس زمانے میں بیت المال ہوتا تھا تو وہاں سے چوری کرنا. اور پھر اس کے اور بھی معنی, جیسے میں نے آپ کو بتا دیا, مختلف ابواب سے آئے تو یہ مختلف طریقے سے اس کے مختلف معنی کرتے ہیں. دیکھیں کہ کوئی نبی تو کر ہی نہیں سکتا ہے ایسے کام, تو ہم یہ نہیں کر سکتے کہ ہم, ہاں ویسے بعض نے یوں ترجمہ کیا ہے کہ کسی نبی کے لیے ممکن نہیں ہے, لیکن مجھے ایک بڑا پیارا ترجمہ یہ لگا کہ ممکن تو بھی نہیں ہے, ان کے شایان شان نہیں ہے. ٹھیک ہے, بعض نے یہ بھی کیا اس کے لیے جائز نہیں, بھی وہ تو کر ہی نہیں سکتے نا. تو اچھا, اس کے علاوہ اس کی بیک گراؤنڈ میں یہ بعض نے, جیسے ابن عباس اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ ایک سرخ رنگ کی کوئی چادر تھی, تو یہ بدر کے موقع پر وہ چوری ہو گئی تھی مال غنیمت میں سے, تو کچھ لوگوں نے اس طرح کی کوئی باتیں کی تھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. اچھا, لیکن پھر اور روایات یہ ہیں کہ یہ بھی آیت غزوہ احد سے ہی متعلق ہے. وہ جب عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھیوں کے دل میں خیال آیا تھا کہ مال غنیمت, وہ تو چلے گئے ہیں کفار, تو جو ہے یہ اب تو ہم اسے لے لیں, پتہ نہیں ہمیں صحیح ملے نہ ملے, ہو سکتا ہے ہمیں کم ملے. تو تب یہ اس طرح کا تھا کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا, اور وہ ایسا نہیں کر سکتے, ان کے شایان شان نہیں ہے کہ وہ یہ خیانت کریں. ٹھیک ہو گیا جی. اب آپ نے این یا اللہ کو کیا بنایا تھا, این یا گل کو یہ اسم کا آنا بنا دیا تھا. شاباش, ان مصدر ہے. تو جی جی اب اس کے بعد جو ہے یہ اس کا جو بھی ہے, یہ عام طور پہ آئے گا بھی جملہ فعلیہ میں. اب یہ مصدر جو مؤول ہے, ایک جی ہوتا جی ہے مصدر صریح بولتے ہیں سواد سے, اور اینڈ پہ ہا ہوتی ہے, ہوتا ہے اصلی مصدر. ایک ہوتا ہے مصدر مؤول جو اس طرح بنایا گیا ہوتا ہے, جو عام طور پہ فعل سے پہلے آ کر. تو اب یہ بھی اسم کے طور پر ہی ٹریٹ کریں گے, تو اس کو مفرد کے طور پر, مصدر کی تعبیر میں سنگل کے طور پر, جو مرضی اس کو آپ بنا لیں. یہاں پر انہوں نے اسم کانا بنا دیا, خبر پہلے آ گئی اور اسم بعد میں آ گیا. اس میں بھی حسر بالکل پیدا ہو سکتا ہے. اس کا ترجمہ آپ صرف اور ہی کے ساتھ بھی کر سکتی ہیں, اور بعض دفعہ ضروری نہیں کہ کر سکیں, ہم پاسبل نہیں ہوتا. مفہوم ذہن میں رکھیں, کسی نبی کے لیے ہے ہی نہیں, ان کی شان شان ہی نہیں ہے کسی نبی کے لیے. ٹھیک ہو گیا. اور یہ صرف نبی کے وسلم کے لیے نہیں, کسی نبی کے لیے, سب نبیوں کے لیے, کسی نبی کے لیے بھی نہیں کہ وہ خیانت کرے. آگے چلے جی. وہ من یا غلول, من کون سا ہے, من اس میں شرطیہ ہے کیونکہ آگے مجزوم فعل آ رہا ہے اس میں. مجزوم آ رہا ہے, من یا غلول. بس یہ جی, جملہ فعلیہ شرط ہو گیا. جواب شرط کہاں سے شروع ہو رہا ہے, یاتی سے ہوتا ہے, یاتی بما غلہ یوم القیامہ تک ہے. شاباش. تو یاتی کیا تھا, یہ یہاں پر مجزوم ہوا ہے میم, یہاں پر یا ڈراپ ہوا ہے مجزوم ہونے کی وجہ شاباش. سے, تو یہاں پر فا کیوں نہیں آیا جواب شرط پہ, کیونکہ یہ مزارے ہیں نا, مزارے پہ لا بھی سکتے ہیں مضارع پر آ بھی سکتا ہے, نہیں بھی آ سکتا ہے. ماشاءاللہ. دیکھیں عطا یاتی باب دورہ سے ہوتا ہے آنا, ٹھیک ہے, اور باب افعال سے ہوتا ہے دینا. اچھا, یہ جو ہوتا ہے نا باب دورہ ثلاثی مجرد سے, اس کے ساتھ اگر با کا صلہ آ جائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے پھر یہ بھی وہ بن جاتا ہے متعدی, اور یہ اس با کو کہتے ہیں یہ با تادیہ کرتا ہے. ٹھیک ہے, با کی بہت ساری اقسام ہے نا, تو یہ وہ جو لازم کو متعدی بناتا ہے. پھر اس کا مطلب ہوگا لانا, یاتی وہ لائے گا, جو یہ کرے گا وہ لائے گا اس کو. ما غلہ یوم القیامہ, ماں کون سا ہے, ماں اس کے اندر موصولہ ہے, اور آگے اس کا صلہ آ رہا ہے غلہ یوم القیامہ. اللہ. غلہ شاباش. اس کا فاعل ہے, یوم القیامہ مضاف مضاف لے ہو کر یہ اس کے لیے مفعول فی مفعول ہو جائے گا. مفعول فی کہہ دیں یا متعلق جو بھی کر دیں. غلہ فعل اپنے فاعل اور اپنے مفعول فی یا متعلق سے مل کے جملہ فعلیہ ہو کے صلہ موصول صلہ مل کے جار مجرور ہوئے باہر فجر کے لیے, جار مجرور متعلق کر دیں یاتی کے, اور یاتی فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر کیا بنا, جواب شرط بن گیا. جواب اور شرط. اور شرط اور جواب شرط مل کر ٹھیک ہے, خبر جملہ شرط کا ہو گیا. اور ہاں, اگر ترکیب کا, پھر وہی بات, ترکیب کا شوق رکھتی ہیں
تو یہ جو من شرطیہ ہوتا ہے اس کی ترکیب کے بھی دو انداز کم از کم ہیں. ایک آسان ہے وہی دیکھ لیں. من کو جی مبتدا بنا دیا کریں, جی شرط اور جواب شرط کو ملا کر آپ اس خبر کی خبر بنا دیا کریں. اور جن بہنوں کو نہیں سمجھ آتی نا, آپ یہ اذا, من, یہ اور کیا ہے, لما, کلما, جو بھی ہیں آپ ان کی چاہے نہ کیا کریں, بس ان کے بعد دو جملے آ گئے یہ شرط والے ہیں, پہلے جملے کو شرط دوسرے کو جواب شرط اور ترجمہ کر دیا کریں. ترجمہ کریں جی. اور جو چھپاتا ہے وہ اس کو قیامت کے دن اس خیانت کو لائے گا, یا جو چھپایا تھا وہ لائے گا. خیانت ہی بولیں گے نا میم. جی بالکل, یہاں پہ خیانت کے معنی میں زیادہ ترجمہ کیا گیا ہے. جو چھپاتا ہے, اچھا چھپاتا ہے بھی ٹھیک ہے, جو چھپائے, اب یہ بھی کہہ سکتی جو کرے, جو خیانت کرے گا, اور جو جی خیانت کرے گا قیامت وہ کے دن وہ اس چیز کو ان کے لے کر آئے گا جو اس نے خیانت کی. پھر سما توفا کلو نفسم, سما عطف یہ ہے بہت توفا. سمپل ہے, اس کو توفع مجھے بتا دیں جلدی سے, علامت مضارع پیش والی ہے, جی جی یہ مجھول ہے, واو فا یا مجہول ہے سے. کیونکہ عین کلمہ زبر والا ہے, شاباش. تو اس کا نائب الفاعل کیا ہے؟ کلو نفسن اس کا نائب الفاعل ہے. ماں کا سبت کیا بنائیں گی موصول صلہ کو؟ یہ مفعول بن جائے گا اس کے لیے توفا مفعول کا. بن جائے گا. توفع یہ فعل مجہول اپنے نائب فاعل اور مفعول سے مل کر دیکھیں, اب اس کا مطلب اس کے دو مفعول ہیں. پہلا جو ہے وہ نائب الفاعل بن گیا, دوسرا مفعول ثانی ہی کہیں گی آپ, اس سے مل کر یہ جملہ فعلیہ ہو کر پیچھے عطف کر دیں, ترجمہ کر دیں. پھر ہر جان کو جو اس نے کمایا پورا پورا دیا جائے گا. پورا پورا دیا جائے گا. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. جی, اور واو حالیہ ہے یہاں پر, اور ہم حالیہ بھی مبتدا. کر سکتی ہیں, عاطفہ بھی کر سکتی ہیں. ہم مبتدا, آگے اس کی خبر. جی یظلمون کس وزن پر کیا ہے یہ؟ یہ وہ ہے, مجہول ہے میم یہ بھی نا. شاباش, کیونکہ عین کلمہ زبر جی جی والا ہے. ماشاءاللہ. جی. مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ, ترجمہ کر دیں. اس میں نے حال بنایا تو حال میں ترجمہ کر دوں, اس حال میں کے ان پر آپ حال میں کرتے ہیں اس جی, حال حال. میں بھی کر سکتے ہیں, عاطفہ بھی ہم کر سکتے ہیں, ایسی بات نہیں. بعض دفعہ بہتر ہوتا ہے حال کرنا, بعض دفعہ یہ کہ دونوں آپشن ہوتی ہیں. جی ماشاءاللہ. چلیں جی, بارک اللہ فیک. میں اس کا ایک دفعہ پھر کر دیتی ہوں. وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ, اور کسی نبی کے شان نہیں ہے, یا کسی نبی کے لیے نہیں, چلے سمپل, کہ وہ خیانت کرے. اور جو خیانت کرے گا, ٹھیک ہے, آج دیکھیں شرط کا بہتر یہ ہوتا ہے کہ مستقبل میں کریں یا حال میں بھی کر سکتے ہیں. اور جو خیانت کرتا ہے بھی ٹھیک ہے, اور جو خیانت کرے, چلے, اور جو خیانت کرے وہ قیامت کے دن لے آئے گا جو اس نے خیانت کی. پھر ہر نفس کو پورا پورا دیا جائے گا جو اس نے کمایا, اور وہ ظلم نہ کیے جائیں گے, یا ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا. چلیں جی, آیت نمبر 162 چھوٹی سی ہیں, سمپل سی ہیں. صفیہ آ جائیں, یہ دونوں آپ کر دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی, افمن اتبع. جی, آیت پڑھنا سس. جی, آیت نمبر 162 اور 3 کریں. جی, افمن اتبع رضوان اللہ کمن باء بسخط من اللہ. یہاں تک پڑھ رہے سس. ٹھیک ہے, آ جو ہے استفہام ہے, حرف استفہام ہے سس. فا جو ہے استنافیہ ہے. من جو ہے اس میں موصول ہے سس. من اور موصول ہے, شاباش. اور اتبع رضوان اللہ, جملہ فعلیہ کیا بنا؟ یہ جملہ فعلیہ جو ہے صلۃ الموصول بن کے من کا مبتدا بنا, محل المرفوع مبتدا بنا سس. بالکل جی, یہ سارا ابھی مبتدا ہی چل رہا ہے, اور اس میں اتبع, یہ سب کو پتہ ہے, اتابع عین باب افتعال سے, ایسے ہی ہے نا صفیہ. اور تابع رضوان, افتعال سے, اتبع یتبع. شاباش. اور رضوان اللہ کو کیا بنایا آپ نے؟ اس کو مفعول بھی بنائے سس, مضاف مضاف شاباش. الیہ. یہ جو آپ نے مبتدا بنایا ہے نا, اس کا ترجمہ کر دو. اور یاد رکھیں یہ جو فا وغیرہ آتے ہیں نا, یہ اگر حل پہ آئے تو حل ان کے بعد آتا ہے, لیکن یہ اگر حمزہ کے ساتھ آئے تو حمزہ جو ہے وہ حمزہ یہ استفہامیہ جو ہے یہ پہلے آئے گا. ٹھیک ہو گیا, چیز وہی ہے, آپ اسی ترتیب سے کر سکتی ہیں. بس کیا یا پھر کیا. جی, پس کیا وہ شخص جو اللہ کی رضا کے پیچھے چلا. ہاں, یہ جس نے اللہ کی رضا کی پیروی کی, اتباع کی, اس کے پیچھے چلا. اب خبر آنے لگی ہے جی. کمم با. کاف جو ہے حرف تشبیہ ہے سس, اور من جو ہے اس میں موصول ہے. یہ با جو ہے ماضی ہے, با اس کا مادہ با وو حمزہ, با یبو نون سے ہے سس, اور یہ فعل فاعل ہو گیا, اس کا ہوا فاعل ہے. بھی طاقت ان کو کیا بنا رہی ہیں, اس کو متعلق فعل بنائیں گے سس, جار مجرور اور ہو کر. من اللہ کو کیا بنا رہی ہیں؟
मुसाखतीन की सिफत बनाएंगे सिस मिनल्लाहि। माशाल्लाह, शाबाश। तो मन मौसूला, आगे उसका सिला जुमला फेलिया ही ज्यादा होता है। बा फेल अपने फाइल अपने मुतल्लिक, एक ही मुतल्लिक है बिसाखतिन, क्योंकि हमने बिसाखतिन को जब मौसूफ कह दिया तो वो मौसूफ मिनलाई सिफत मौसूफ सिफत मिलकर अब एक चीज हुए, यानी कि मजरूर हुए जार हरफ जर बा के लिए और जार मजरूर मुतल्लिक हो गए। ये जुमला फेलिया सिला मौसूल सिला मिलकर फिर मजरूर हुआ काफ हरफ जर के लिए और ये जार मजरूर शिबु जुमला खबर बना दी मुब्तदा की। तर्जुमा करें। जी सिस। उस शख्स जैसा है जो अल्लाह की तरफ से कोई नाराजगी लेकर लौटा। हाँ, वैसे सखातिन का मैं मुख्तलिफ जगह पे देख रही थी, किसने कहा कि मुख्तलिफ दर्जे होते हैं नाराजगी के। ये सबसे पहला दर्जा होता है, इसमें होता है कोई बड़ा किसी छोटे से नाराज हो। इसके बाद अगला दर्जा गैज का होता है, फिर गजब का होता है। लेकिन खैर इसमें भी बहुत नाराजी हम वैसे कहते हैं, हम नाराजगी भी कह रहे थे, नाराजी होता है इसमें ज्यादा। अच्छा, इसमें नाराजगी होती है, ठीक हो गया जी इसका। तो क्या वो शख्स जिसने अल्लाह की रजा की पैरवी की, इत्तिबा की, अल्लाह की रजा के पीछे चला, उस शख्स जैसा है, उसकी तरह है, उसकी मानिंद है, उसकी मिसल है, उस मिसल है, उस मानिंद है, जो भी आप जिस तरह मर्जी कर लें, उसकी मानिंद है या उस जैसा है जो क्या हुआ, जो अल्लाह की तरफ से नाराजगी के साथ लौटा, नाराजगी के साथ लौटा। ठीक हो गया जी। जी वाहु जहन्नम, ये हमजा अतिफा है। वाओ या है, ये इसमें जर्फ का वजन है मफालुन, उसपे वायुन से वन होता है ये ठिकाना। ठीक है, तो जब ये इसके साथ जमीर आई तो फिर इसको इस तरह लिखा वाहू, तो ये आप चाहे मुब्तदा बना लें और जहन्नम खबर बना। किधर चली गई सफिया? वाहू जहन्नम, जिसका ठिकाना जहन्नुम है। जी बोले जहन्नम। अस्सलाम वालेकुम सिस। नहीं, ठीक नहीं आ रही। और जिसका बिसल मसीर, और ये बेसा का तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत डिटेल से किया था। अफाले मद व जम, ये उसमें जम है। अफाले जम में से दो ज्यादा है, इसमें से एक बीसा, इसका ही ज्यादा इस्तेमाल होता है। आगे इसका फाइल आ रहा है। और एक जो मखसूस भी जम होता है, जिसकी असल में बात हो रही है, जो ये जहन्नुम है, जहन्नम, वो यहाँ पर माजूफ है। तो तरकीब किसी को शौक है तो ये बेसा फेल अपने फाइल अल मसीह से मिलकर खबर मुकद्दम, और वो जो मखसूस पे जम माजूफ है वो मुब्तदा मुअख्खर बनता है। ये बेसिकली जुमला इसमें बनता है। वैसे इसकी कम अज कम 4 तरह से तरकीब होती है, लेकिन ये सबसे सिंपल है। और किसी को तरकीब ना शौक है ना उसको समझ आती है तो बिल्कुल छोड़ दें। आप इसका तर्जमा कर सकते हैं, मुख्तलिफ माना में करते हैं इसका। या यूं भी कर सकती हैं कि कितनी बुरी है या क्या ही बुरी है, आप इस तरह से कर सकते हैं। ठीक है, और कितना बुरा है करें। जरा सफिया आ गई हैं? सफिया पता नहीं कहाँ चली गई। चलें, इसका मैं फिर ऐसा करती हूँ कि जल्दी से इसका मैं तर्जमा करके, क्लास का टाइम हो रहा है, मुकम्मल करते हैं। और वाहु जहन्नम, और और जिसका ठिकाना, उसका ठिकाना जहन्नम है, और वो बहुत बुरा ठिकाना है। वो कितना बुरा ठिकाना है, क्या ही बुरा ठिकाना है। तो बस ठीक है, आप इसमें से कुछ भी कर सकती हैं। तरकीब मैंने बता दी है, तो सिंपल। आयत 163 है, मैं जल्दी से कर देती हूँ। हुम मुब्तदा, दराजातुन खबर, इंदुल्लाही आप इसके मुतल्लिक कर लें। अच्छा, इसके तर्जमे में ना वैसे आपने करना है तो वो दरजात में है, अल्लाह के यहाँ, अल्लाह के पास, अल्लाह के नजदीक। वो अल्लाह के यहाँ, जैसे हाफिज अब्दुल सलाम साहब ने किया कि वो अल्लाह के नजदीक मुख्तलिफ तबके हैं। लेकिन अगर आप वैसे देखें ना इसका तफसीर से, और जो सिंपल सा आपके जहन में आता है वही है, वो अल्लाह के यहाँ मुख्तलिफ दर्जात में है, यूं भी कर सकते हैं, या अल्लाह के यहाँ उनके मुख्तलिफ दर्जात हैं। तो ये सब ठीक है, क्योंकि आप सबको पता है जन्नत के भी एक कौल के मुताबिक जैसे 100 दर्जे हैं, तो इन सब के दर्जात हैं। और सब इंसानों के दुनिया में भी दर्जात हैं और मुख्तलिफ होते हैं अल्लाह की नजर में, और आखिरत में भी मुख्तलिफ हैं। वल्लाहु बसीरुम बिमा यामलून। अब ये फिर वही जुमला, इसको मुस्तानिफा कर लें, वाओ को इस्तिनाफिया कर लें। अल्लाह लफ्ज़ जलाला मुब्तदा, बसीरुन इसकी खबर है, और अल्लाह खूब देखने वाला है, बहुत देखने वाला है। ये फ़ईल के वजन पर है, जो सिफत मुशब्बा का होता है अल्लाह के साथ, वो मुबालगा होगा इसमें डेफिनेटली। और ये जब तर्जमा करेंगे तो इसमें फ़ाइल या इसमें मफ़ूल के माना में किया जाता है फ़ईल के वजन का।
اب اس کے ساتھ خبر لگی ہوئی ہے تو اس کا ترجمہ کرنے سے پہلے خبر کا بھی کر سکتے ہیں. بھی ما یعملون، ما موصولہ، یعملون صلہ، موصول صلہ مل کر مجرور حرف جر بار کے لیے، جار مجرور کو اس کے چاہے تو بصیر فعیل کیا کہہ کے آپ متعلق کر دیں، چاہے خبر کے متعلق کر دیں، جو آپ کا اچھا لگتا ہے، دل کرتا ہے، جو آسان لگتا ہے. ترجمہ اب اصل میں تو یہ بنتا ہے کہ پہلے خبر کا کرنے سے پہلے متعلق کا کریں، اور مبتدا کو تو کرنے ہی پہلے ہے. اور اللہ اس کو جو وہ کر رہے ہیں خوب دیکھنے والا ہے، اور یہ بھی کر سکتے ہیں اور اللہ خوب دیکھنے والا ہے اس کو جو وہ کر رہے ہیں. اور اگر وہ کوئی مصدریہ لیتا ہے، ہم نہیں لیتے ہیں، ہم سمپل رکھتے ہیں، تو اللہ ان کے اعمال کو خوب دیکھنے والا ہے. چلیں جی، کوئی کویسچن ہو تو بعد میں پرسنل میں پوچھ لیجیے گا. یہیں پہ کلاس کا اختتام کرتے ہیں. میں ریکارڈنگ بھی یہاں پہ سٹاپ کر رہی ہوں.